अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो दी न्यूज़ रूम में सबसे पहले आज हम बात करेंगे, अब से कुछ देर पहले पेशावर का इलाका है हयाताबाद, वहाँ पे खुदकुश धमाका हुआ है। इब्तदाई तौर पे जो इत्तलात आ रही हैं उसके मुताबिक 8 अफराद ज़ख्मी हो गए हैं। इस पे हम जैसे जैसे हमारे पास ख़बरें आ रही हैं आप तक पहुँचाएंगे, लेकिन आज न्यूज़ रूम में हम इस सवाल का जवाब तलाश करने की भी कोशिश करेंगे कि निगरान सेटअप क्या होगा और असम्बलियाँ कब तहलील होंगी। इसका जवाब तो आ गया है, अब 8 अगस्त को असम्बलियाँ तहलील होने जा रही हैं, लेकिन जो निगरान सेटअप है उस हवाले से आपको बताएंगे कि वज़ीर आज़म ने अपनी पार्टी से मुशावरत शुरू कर दी है और जल्द जो नाम हैं वो भी फ़ाइनल हो जाएंगे, क्योंकि इत्तेहादी जमातों से उनके नाम मांगकर हुकूमत के तजवीज़ करदा एक निगरान सेटअप की मुकम्मल तौर पे बाकायदा तौर पे शक्ल बन जाएगी, जिसके बाद हुकूमत और कौमी असम्बली में मौजूद जो अपोजिशन है उनके दरमियान बाकायदा ये मामला भी आगे चलने के यकीनी तौर पर। और इस सारे हंगामे में चेयरमैन पीटीआई के गढ़ यानी कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस ने जन्म लिया और इसकी पैदाइश के साथ ही इतने लोग इसको ज्वाइन नहीं कर रहे जितनों ने इसमें शमूलियत की तरदीद की है। केपी के अवाम की राय भी जानेंगे कि वो आया इस आने वाले इलेक्शन में किस सियासी जमात को वोट देंगे और इस नई सियासी जमात को भी वोट देंगे या नहीं देंगे। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में हुई अहम समाअत और चीफ जस्टिस के अहम रिमार्क्स भी आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन इससे बढ़कर इसका जो कानूनी पहलू है और पेचीदगियां हैं उनको भी जानने और समझने की कोशिश करेंगे। एक शानदार AI आर्टिस्ट से भी आपकी मुलाकात होगी आज के इस न्यूज़ रूम में, जिसके आइडियाज़ की कीमत आपको बताऊं लाखों डॉलर्स में है। और आज का न्यूज़ रूम शुरू करते हैं तो बुनियादी तौर पर यकीनी तौर पर अब तक की बड़ी खबर जो न्यूज़ रूम तक पहुंची है वो यही है जो पेशावर में हयाताबाद के इलाके में एक धमाका हुआ है। इब्तदाई तौर पर इसे खुदकुश धमाका नहीं कहा जा सकता, क्योंकि पुलिस हुकाम ये कह रहे हैं कि अभी इस सिलसिले में वो कंफर्मेशन हासिल कर रहे हैं, लेकिन अंदाज़ा ये है कि इतना जो ये मसरूफ़ इलाका है या इतनी मसरूफ़ ये शाहरा है, यहाँ पर किसी डिवाइस को प्लांट करना जो है वो नियरली इम्पॉसिबल है। तो पुलिस हुकाम अंदाज़ा ये लगा रहे हैं कि ये खुदकुश धमाका था, लेकिन अभी से कंफर्म फिर भी नहीं किया जा रहा। 8 ज़ख्मी, लास्ट जो हमारी बात हुई ब्यूरो चीफ पेशावर उमैर यासिर से, उन्होंने कंफर्म किया कि इस वाक़े के 8 ज़ख्मी हैं। कुछ मनाजिर उस वक्त के कि जब धमाका हुआ और वहाँ से कुछ शहरी गुजर रहे थे, उन्होंने कुछ तस्वीर ली वो आपके सामने। और धमाके को फौरी बाद ये गालिबन कोई रिक्शा है जो कि मुकम्मल तौर पर हम देख सकते हैं कि तबाह हो चुका है। बाकी जो लोग इस सड़क से गुजर रहे थे वो यहाँ रुक गए, उन्होंने फौरी तौर पर तस्वीर बनाना शुरू की, वीडियोज़ बनाना शुरू की और पुलिस जो है वो जो नफरी यहाँ पर थी इर्द गिर्द उसने इन लोगों को पीछे हटाना शुरू किया है। कुछ 1-2 शहरी भी इस सिलसिले में पुलिस एहलकारों की मदद मुआवनत करते देखे जा सकते हैं। तो ये है पेशावर की सूरत हाल हयाताबाद की। पता ये चल रहा है कि SP पुलिस की गाड़ी को टारगेट किया गया है, तो एक मरतबा फिर पेशावर और एक मरतबा फिर सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला यकीनी तौर पर यह बड़ा अलार्मिंग है। और ख़ास तौर पर जो गुज़िश्ता दिनों के कुछ वाक़यात हैं उसके साथ भी अगर इसे मिलाकर देखा जाए तो यकीनी तौर पर फिर इसका जो स्पेक्ट्रम है वो बढ़ जाता है, बड़ा हो जाता है और फिर मामलात हमें मज़ीद फर्दर समझ भी आना शुरू होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, एक बार फिर जो दहशतगर्द अनासर हैं उन्होंने अमन तबाह करने की कोशिश की है। पेशावर का इलाका हयाताबाद जहाँ पर यह धमाका हुआ है और इब्तदाई तौर पर 8 ज़ख्मी ऐसे हैं जिन्हें तिबी इमदाद के लिए करीबी अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया है। अगर हम ओवरऑल बात करें इस इलाके की तो मज़ीद तफसीलात उमैर यासिर से जान लेते हैं। उमैर, ये बताइएगा कि इस इलाके का मोहल्ले वकूफ़ क्या है, किस जगह पे ये धमाका हुआ और अब तक की जो इत्तलात मौसूल हुई हैं, ताज़ा तरीन अपडेट्स आप शेयर कीजिएगा। जी, अब तक की जो इत्तलात हैं वो यही हैं कि FC की गाड़ी थी और उसके करीब खुदकुश धमाका हुआ है। जो एक अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है कि ये खुदकुश धमाका है और इसके नतीजे में अब तक 8 अफराद के ज़ख्मी होने की इत्तला है। बताया जा रहा है कि सलमान पार्क का जो इलाका है वहाँ से ये गाड़ियाँ गुजर रही थी, इसके बाद उनको यहाँ पे निशाना बनाया गया। इस वाक़े के बाद जो ये धमाका हुआ तो एक भगदड़ किसी कैफियत हुई है और जैसा कि आपने वीडियो में भी देख लिया होगा, भगदड़ किसी कैफियत हुई है और लोगों ने फौरी तौर पे अपनी मदद आपके तहत लोगों को रेस्क्यू करने की कोशिश की है। इसके साथ साथ जो रेस्क्यू की जो इदारा है वो भी अपने फ़राइज़ के अंजाम दही के लिए पहुंचा है और ज़ख्मियों को करीबी हयाताबाद मेडिकल कम्प्लेक्स वहाँ पे। अच्छा उमैर, ये बताएगा कि अगर हम इस गाड़ी की बात करें तो इब्तदाई तौर पे क्या पता चल सका है, कितने लोग इसमें सवार थे और अगर सलमान पार्क जो इलाका आप बता रहे हैं इसका अगर आप हमें मोहल्ले को बता सकें। जी, ये हयाताबाद का इलाका है जो इंतहाई पोश इलाका पेशावर का समझा जाता है। पेशावर शहर को उबूर करके जब हम हयाताबाद की तरफ जाते हैं तो ये तकरीबन पेशावर का एक आखिरी हिस्सा है। इसके बाद वहाँ पे ज़िला खैबर की हदूद शुरू हो जाती है। ज़िला खैबर की हदूद के साथ ही ये एक उसके साथ बिल्कुल मुत्तसिल हयाताबाद का इलाका है और आमतौर पे यहाँ इस वक्त जब यहाँ पे इसके करीबी FC का हेडक्वार्टर भी है जो हयाताबाद के बिल्कुल एक कोने में वाक़ है और ये गाड़ियाँ जो थी वो उसी तरफ से आ रही थी और आमतौर पे यहाँ पे इन गाड़ियों की मूवमेंट जो है हयाताबाद के इलाके में
وہ اپنے ہیڈ کوارٹر ہونے کی وجہ سے یہاں پہ رہتی ہے، اور عام طور پہ جو ان گاڑیوں میں 4 سے 5 افراد سوار ہوتے ہیں، زیادہ گاڑیوں کی صورت میں معلوم یہی ہو رہا ہے کہ یہ ایک سے زیادہ گاڑی وہاں سے گزر رہی تھی، اور شاید قریبی لوگ بھی کچھ گزرنے والے ہیں، وہ بھی شاید کچھ زخمی ہوئے ہیں، لیکن حتمی طور پہ ابھی تک یہ کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ یہ بات بالکل بجا ہے کہ اندازہ یہ لگایا جا رہا ہے کہ یہ خودکش حملہ ہے، کیونکہ اس نے مصروف روڈ پہ ٹھیک ہے، یہ ایک خودکش حملے کا اندازہ لگایا جا رہا ہے۔ 8 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے۔ عمیر، گاہے بگاہے ہم مزید اپڈیٹس بھی لیتے رہیں گے۔ بہرحال جو نیوز روم کی کارروائی ہے ہم اسے آگے بڑھاتے ہیں، اور جس طرح سے ہم نے اپنے ابتدائیے میں بھی ذکر کیا کہ جو نگراں سیٹ اپ ہے، اسمبلیوں کی مدت ہے، اس کی تحلیل کا معاملہ ہے، وہ بڑا اس وقت دلچسپ صورتحال اختیار کر چکا ہے۔ کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے وہ کیا ہوگا، وزیر اعظم نے اس سلسلے میں مشاورت شروع کر دی۔ جویری، آپ کو ایک رپورٹ دکھاتا ہوں تاکہ پتہ چل جائے ہمارے ناظرین کو اور ہمیں بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ ایک ہیں۔ سوال کا تو جواب مل گیا، لیکن اب دوسرا سوال اس کے جواب کی تلاش جاری ہے، تو اس کے لیے پیکج آپ دیکھیے۔ ہاں، جس کا انتظار وہ تاریخ آ گیا۔ سیاسی منظرنامے پر سب منتظر تھے کہ پی ڈی ایم حکومت مدت پوری کرے گی یا قبل از وقت اسمبلیاں تحلیل کرے گی۔ خبر یہ ہے کہ دو بڑی جماعتیں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں طے پا گیا کہ 8 اگست کو قومی اسمبلی تحلیل کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق قومی اسمبلی معینہ آئینی مدت سے 5 روز قبل تحلیل کرنے پر اتفاق ہوا۔ صدر مملکت کے پاس اسمبلی کی تحلیل کی سمری پر دستخط کے لیے 48 گھنٹے کا وقت ہوگا۔ صدر نے دستخط نہ کیے تو اسمبلی سمری بھجوانے کے 48 گھنٹے بعد خود بخود تحلیل ہو جائے گی۔ حکومت نگرانوں کے حوالے کرنے پر مشاورت بھی شروع ہو چکی ہے۔ سیاسی بڑوں کی میٹنگز میں بھی یہی ایشو سر فہرست ہے۔ آج کی تازہ خبر ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے پارٹی میں مشاورت شروع کر دی۔ وزیر اعظم لاہور میں سینئر رہنماؤں سے الگ الگ ملاقاتیں کر رہے ہیں، جس میں نگراں وزیر اعظم کے لیے مختلف ناموں کا جائزہ لیا گیا۔ مسلم لیگ نون کی ترجیح ہوگی کہ نگراں وزیر اعظم کے لیے ریٹائرڈ بیوروکریٹ یا سیاستدان کو چنا جائے۔ اس حوالے سے پیپلز پارٹی اور جے یو آئی فے سے بھی نام لیے جائیں گے، جس کے لیے جلد اجلاس بھی بلایا جائے گا۔ سیاسی حلقوں میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے اتفاق کی خبریں گردش کر رہی ہیں، تاہم وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے اس کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کا قومی اسمبلی قبل از وقت تحلیل کرنے کا تاحال کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ جنہوں نے 8 اگست کو قومی اسمبلی تحلیل کرنے پر اتفاق کر لیا ہے، پیپلز پارٹی نے 8 اگست کو اسمبلی تحلیل کرنے کی تجویز دی تھی، اس تجویز پہ غور کیا گیا اور اس کے بعد اب اس اچھا، ابھی یہ گو مگو کی سی صورتحال ہے نا، وزیر اطلاعات جو ہیں وہ اس کو انکار کر رہی ہیں، خواجہ سے بھی کہتے ہیں انہیں کوئی ٹیلی گرام نہیں ہے۔ صدیق ساجد ہمیں جوائن کرتے ہیں، جانتے ہیں، پوچھتے ہیں پھر یہ خبر آئی کہاں سے، اڑائی کس نے؟ فیصل کریم کنڈی نے بھی تردید کی ہے اس کی۔ بتائیے گا ذرا صدیق کے معاملات ہیں کیا؟ اگر وزیر اطلاعات منع کر رہی ہیں تو پھر یہ خبر آئی کہاں سے، اڑائی کس نے؟ دیکھیے، یہ خبر جو ہے اس وقت میں پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر موجود ہوں، اندر کچھ میٹنگز چل رہی ہیں، وہاں پہ بھی کچھ حکومتی لوگوں سے جو ہے وہ بات ہوئی اس چیز کے اوپر تو بالکل اتفاق ہے کہ قبل از وقت اسمبلی تحلیل کی جائے گی۔ یہ انہوں نے کہا جی کہ 8 کو بھی ہو سکتی ہے، 9 کو بھی ہو سکتی ہے، لیکن جو ہمارے ذرائع ہیں، خود حکومتی ذرائع ہیں، پھر پیپلز پارٹی کے بھی ذرائع ہیں، انہوں نے اس بات کا کہا کہ 8 اگست کی جو تاریخ ہے اس کے اوپر جو 2 بڑی جماعتیں ہیں اس کے درمیان جو ہے وہ اتفاق رائے ہو چکا ہے۔ اب ایشو یہ ہے جس کی وجہ سے یہ تردید کر رہے ہیں، وہ ہے کہ پی ڈی ایم میں اور بھی جماعتیں شامل ہیں، جس طرح جے یو آئی فے ہے، نیشنل پارٹی ہے، بی این پی ہے، اور جماعتیں ہیں، ان کو چونکہ اس کے اوپر ابھی آن بورڈ نہیں لیا گیا، اس وجہ سے حکومت واضح طور پر اس کا اعلان جو ہے وہ کرنے سے گریز کر رہی ہے۔ البتہ آپ خود اس چیز کے گواہ بھی ہیں، اور مختلف جو گزشتہ دنوں کی آپ جو ایکٹیویٹیز ہیں سیاسی وہ دیکھ لیں۔ وزیر اعظم نے خود کہا تھا کہ ہم اس اسمبلی کی مدت ختم ہونے سے پہلے چلے جائیں گے اور نگران سیٹ اپ آ جائے گا۔ اس سے پہلے وزیر تجارت نوید قمر نے یہ بات کہی تھی 8 اگست نوید قمر نے جو انتخابی اصلاحات کی پارلیمانی کمیٹی ہے جس کے وہ ممبر ہیں، اس میں انہوں نے دی تھی، اور وہ بھی ریکارڈ پر موجود ہے، اور اسی کے اوپر پھر ان کے درمیان آپس میں کنسلٹیشن جو ہے وہ ہوئی۔ یہ جو آپ کا بات کر رہے ہیں کہ نکلی کہاں سے، یہ چیز نکلی جو آصف زرداری اور شہباز شریف کی لاہور میں ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات میں جو تھا وہ آصف زرداری نے بھی 8 اگست کی جو تجویز تھی وہ دی تھی، اور وزیر اعظم نے کہا تھا کہ ہم اس کے اوپر بیٹھ کر اچھا، یہ جس ملاقات کی آپ بات کر رہے ہیں، اس سے پہلے ایک ملاقات دبئی میں ہوئی اور اس ملاقات پہ مولانا فضل الرحمان کو بڑے تحفظات۔ صدیق، آپ ساتھ ہی رہیں، ہمارے پاس مفتی کفایت اللہ صاحب آگئے ہیں، جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ سے آپ کا تعلق ہے۔ مفتی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا، بس کچھ نہیں، آپ سے یہی پوچھ رہے ہیں جو 8 اگست والی اگر خبر ہے بھی، کسی نے اڑائی بھی ہے، اس میں آپ شامل ہیں، آپ سے مشورہ ہوا ہے یا ادھر بھی آپ شامل نہیں ہیں؟ نہیں، ہماری الحمدللہ بہت قریبی رابطہ ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ایک رسمی گفتگو تھی اور ایک غیر رسمی،
تو رسمی گفتگو تو حزب اقتدار کے لیڈر اور حزب اختلاف کے لیڈر کے درمیان جو آئی تقاضا ہے وہ ہوگی. البتہ حزب اقتدار اور حزب اختلاف کے لیڈرز وہ اپنے ساتھیوں سے مشورہ کر لیتے ہیں. یہ غیر رسمی گفتگو ہوتی ہے. تو یہ ہم سے بھی پوچھا گیا اور پی ٹی ایم کے لوگوں سے بھی پوچھا گیا. اس کے اندر کوئی ابہام نہیں. تو 8 اگست پہ پھر سب متفق ہیں, سب راضی ہیں؟ ہاں, اس میں راضی بھی ہے. نام کا مسئلہ تو نہیں ہے, البتہ یہ طے کیا گیا ہے کہ کون آدمی ہوگا, کس طبقے سے ہوگا, اس طرح کی باتیں طے ہوگی. تو وہ ایک ان کا ایک اچھا رویہ ہے وزیر اعظم صاحب کا کہ وہ اتحادی جماعت سے پوچھتے ہیں. ہم نے ایک ساتھ سفر کیا ہے, ہم نے 1.25 سال تو حکومت کی ہے, اور اس سے پہلے 4 سال تک ہم اپوزیشن میں آپ ایک دوسرے کے حریف تھے. ٹھیک ہے, تو مفتی صاحب یعنی آپ یہ کنفرم کریں کہ 8 اگست کی جو تاریخ ہے اس پہ تمام جماعتیں ایک پیج پہ ہیں؟ اس میں کوئی اختلاف نہیں. ٹھیک ہے, یعنی سبھی لوگ ایک پیج پر آ گئے ہیں بالآخر. آپ کو مبارک. مفتی صاحب ساتھ ہی رہے گا. ایڈیٹر نارتھ محمد عادل صاحب نے میں جوائن کیا. عادل صاحب دیکھ لیں, اس بار مولانا کو پیچھے نہیں چھوڑا, مولانا مشورے کا حصہ بھی ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ بلکہ مجھے مفتی صاحب کی گفتگو سے یہ بھی لگا کہ نگراں سیٹ اپ پر بھی کافی حد تک مشاورت ہو گئی ہے. مفتی صاحب ایسا ہے, نام شام کوئی فائنل ہو گیا ہے؟ نام بتانا تو مناسب نہیں تھا, البتہ خط و خال بتا دیے. خط و خال بتا دیے گئے ہیں آپ کو؟ اچھا, خط و خال کیا بتاتے ہیں, کہ کوئی سیاسی آدمی ہے, غیر سیاسی آدمی ہے؟ ہاں, یہ کہ یہ اصولی طور پر ہو گیا کہ چونکہ یہ منصب سیاسی ہوتے ہیں تو اس پر سیاسی آدمی کو لایا جائے, اور یہ جو رال ٹپکتی ہے بیوروکریٹس کی یا ریٹائر ججز کی اور ریٹائر جرنیلوں کی اور صحافیوں کی, تو یہ راستہ استعمال بند کر دیا جائے. یہ نیوز روم میں بڑی خبر آ گئی, بڑی خبر یہ آ گئی کہ سیاسی آدمی کے نام پر اصولی طور پر اتفاق ہو گیا ہے. مولانا بھی آن بورڈ ہیں. اب عادل صاحب سے بات کرنا بنتا ہے ہمارا. عادل صاحب, آپ اب سن ہی رہے ہوں گے تمام تر گفتگو. مفتی صاحب نے کافی چیزیں کلیئر کر دی ہیں. ایک تو یہ کہ تمام جو پارٹیز ہیں وہ 8 اگست پہ متفق ہو گئی ہیں, اور دوسری جانب ایک بڑی خبر جو نیوز روم کے توسط سے ہم دے رہے ہیں کہ جو نگران وزیر اعظم ہیں ان کے خد و خال بھی واضح ہو گئے ہیں اور سیاسی آدمی ہیں. کیا کہیں گے؟ تک ہم دیکھیں نا, مشرف دور جب مارشاء اللہ لگا تھا, اس سے پہلے جتنے بھی جو نگران وزیر اعظم آئے وہ پولیٹیکل تھے, جس میں بلک شیر مزاری تھے, غلام مرتضیٰ جتوئی تھے اور ملک مراج خالد تھے. لیکن جو مشرف دور کے بعد جو زیادہ تر وزراء اعظم آئے, نگران وزراء اعظم آئے, وہ ٹیکنوکریٹس تھے. سومرو صاحب آئے, وہ بینکر تھے. اس کے بعد عدلیہ کی 2 شخصیات جو ہیں وہ نگران وزیر اعظم بنی 2013 میں, 2018 میں. تو ابھی جو صورتحال ہے اس ٹائم یہ زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے کہ اسمبلی جو ہے وہ 8 تاریخ کو ڈیزالو ہوگی یا 9 کو ہوگی یا 10 کو ہوگی. اس ٹائم امپورٹنٹ بات وہ یہ ہے کہ نگران جو وزیر اعظم ہے وہ سیاسی ہوگا یا غیر سیاسی ہوگا, کیونکہ جو پولیٹیکل فورسز ہیں ان کا خیال ہے کہ اگر غیر سیاسی وزیر اعظم آیا یا وہ کوئی ٹیکنوکریٹ, جو معاشی ٹیکنوکریٹس جن کے حوالے سے بات چیت کی جا رہی تھی, کیونکہ پاکستان کی جو اکانومی کی صورتحال ہے وہ کوئی اچھی نہیں رہی. یہ جو معاشی ماہرین والا معاملہ ہے عادل صاحب, اس پہ میں یقینی طور پر آؤں گا, لیکن کیونکہ مفتی صاحب JUIFA کی سائٹ کو کنفرم کر رہے ہیں, وزیر اطلاعات نون لیگ کے معاملات کو, ہم ذرا پیپلز پارٹی کے معاملات کو سمجھنے کے لیے ایک رپورٹ ہم نے تیار کیا تاکہ سمجھ جائیں, سلجھ جائیں یہ معاملات. وہ دیکھتے ہیں, پھر آتے ہیں آپ دونوں سے بات کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کا مجھے اچھا خاصا انفلوئنس نظر آ رہا ہے. رپورٹ پہلے دیکھ لیں, پھر ہم بات کرتے ہیں اس پہ. نگران سیٹ اپ پر دوسری بڑی جماعت پیپلز پارٹی بھی خاصی متحرک نظر آتی ہے. مفاہمت کے بادشاہ سابق صدر آصف علی زرداری لاہور کے بعد اسلام آباد میں ڈیرے جمائے ہوئے ہیں. ملاقاتوں پر ملاقاتیں ہو رہی ہیں. جعلی رہنماؤں سے مشاورت جاری ہے کہ نگران وزیر اعظم کون ہونا چاہیے, سیاستدان, بیوروکریٹس یا ماہر معیشت. خبر یہ بھی ہے کہ سابق صدر پارٹی رہنماؤں کو انتخابی مہم کے حوالے سے اہم ٹاسک دیں گے. سابق صدر اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف سمیت سیکرٹری جنرل پیپلز پارٹی نیر بخاری, نائب صدر شیری رحمان سمیت دیگر رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے. پنجاب میں انتخابات کے حوالے سے مشاورت ہوگی. ٹھیک ہے, تو پیپلز پارٹی کا تو موقف ہم نے سن لیا. اب ہم ذرا نون لیگ کے موقف کی بات کرتے ہیں. خواجہ آصف صاحب بھی کچھ گفتگو کر رہے ہیں, ان کو سنتے ہیں انہوں نے کیا کہا ہے. تحلیل کی خبریں چل رہی ہیں, کیا اس میں حقیقت ہے؟ تحلیل کی خبریں چل رہی ہیں, کیا اس میں حقیقت ہے؟
ٹیلی گرام نہیں آیا خواجہ صاحب کو، وزیر دفاع ہے، بڑا اہم منصب ہے. مفتی صاحب کیا وجہ ہے اس بار آپ کو زیادہ اعتماد میں لے لیا؟ آپ کو پہلے پتا 8 اگست کو اسمبلیاں تحلیل ہوں گی، وزیر دفاع کو بھی نہیں پتا. بس وہ کوئی احتیاط کریں گے، اور وزیر اعظم کا اعلان ہے کہ 8 کو اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی. تو اب اس میں کیا ابہام ہے؟ آئینی مدت بھی پوری ہو رہی ہے، اور آپ ایک مناسب موقع دے رہے ہیں صدر کو بھی کہ اگر صدر 2 دن کے اندر دستخط نہیں کر دیں تو وہ خود پہنچ ہو جائیں گے، تو اس کے لیے 5 دن کافی ہیں. اور اگر ٹھیک ٹائم پر اگر آپ اس کی تحلیل کرتے ہیں یعنی مدت پوری کر کے، تو پھر آپ 60 دنوں کے لیے انتخابات کرنے ہوں گے. تو ظاہر ہر سیاسی جماعت تیاری کرنا چاہے گی، تو 60 کے بجائے 90 دن ٹھیک ہے. اس کے یہ ٹیکنیکل فائدہ اٹھایا جا رہا ہے. میں تو آصف صاحب کا جواب تو نہیں دے سکتا، البتہ میں وزیر اعظم صاحب کے اس بیان پر مکمل. اچھا، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 90 دن کا ہی مارجن ملنا چاہیے سیاسی جماعتوں کو؟ ایک بات کہ سب ایک پیج پہ بھی ہیں اور سب ایک پیج پہ ہونے کا ڈر بھی دکھا رہے ہیں. تو عادل صاحب سے پوچھتے ہیں معاملہ ہے کہ عادل صاحب بتائیں ذرا، کوئی بڑی مہر نہیں لگی کیا ابھی تک پیج پہ اس وقت؟ جی جو 2 بڑی پولیٹیکل اسٹیک ہولڈرز ہیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ، ظاہر سی بات ہے دونوں بڑی پارٹیز کی خواہش ہے کہ جو اگلی حکومت ہے وہ ان دونوں میں سے کوئی ایک بنائے. لیکن اگر ہم گراؤنڈ پہ جو صورتحال دیکھ رہے ہیں اس وقت جو ہے، اس وقت نون لیگ کے لیے چونکہ پنجاب نون لیگ کا مرکز ہے، لیکن اس کا کیک جو ہے وہ تقسیم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ایک ہمیں جہانگیر ترین اور علیم خان کی پارٹی ہمیں نظر آ رہی ہے مقابلے میں، جو پی ٹی آئی کے ووٹس کے ساتھ چاہتی ہے کہ وہ کچھ سیٹس حاصل کر لے اور ایک پریشر گروپ کے طور پہ اسمبلی میں موجود ہو. دوسرا جو پیپلز پارٹی کا جو اس وقت سب سے بڑا ٹارگٹ ہے وہ سندھ ہے، اور اس کے بعد جنوبی پنجاب ہے، اور تیسرے نمبر پہ کے پی کے ہے. کے پی کے میں جو ہے وہ سابق وزیر اعلیٰ کی نگرانی میں ایک پارٹی بن گئی ہے، اور بلوچستان ان کا کمفرٹ زون بھی ہے، وہاں بھی مینجمنٹ ہو جائے گی. بہرحال عادل صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ، مفتی کفایت اللہ صاحب آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. نگراں سیٹ اپ کی صورتحال ہے، اور نگراں سیٹ اپ کے لیے اگر ہم بات کریں تو یہ معاملات اب آئندہ آنے والے کچھ گھنٹوں میں یا کچھ دنوں میں کلیئر بھی ہو جائیں گے. لیکن کچھ لوگوں کے لیے کچھ معاملات کلیئر نہیں ہو رہے اور گھیرا تنگ ہوتا جا رہا ہے، جیسے کہ توشہ خانہ کیس کے ذریعے. تو توشہ خانہ کیس قابل سماعت قرار دینے کے فیصلے کے خلاف اپیل اب سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی. یوں چیئرمین تحریک انصاف کے پاس ایک بریدر آیا، انہیں تھوڑا سا ریلیف ملا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین پی ٹی آئی کی اپیل پر اعتراض دور کرنے کی ہدایت کر دی ہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق کل اب اس کیس کی سماعت کرنے جا رہے ہیں. تو کل باقاعدہ طور پہ اس کیس کی سماعت ہو جائے گی. جس طرح سے آپ نے بھی کہا کہ تھوڑا سا گھڑیوں کا حساب جو دینا تھا، کوئی اور چیزوں کا حساب دینا تھا، تو اب وہ نہیں دینا یا دینا ہے، یہ اب کل طے ہوگا. جسٹس عامر فاروق کل اس کیس کی سماعت کرنے والے ہیں، تو اس میں فیصلہ ہوگا. توشہ خانہ کیس ہے جو کہ قابل سماعت قرار دے دیا گیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیئرمین پی ٹی آئی کی اپیل کی جو درخواست انہوں نے دائر کی تھی وہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے، اور جسٹس عامر فاروق اب کل اس کیس کی سماعت کریں گے، اور یہ کیس جو ہے وہ قابل سماعت قرار دے دیا گیا ہے. سیاسی صورتحال تو آپ سے ہم ڈسکس کر رہے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے، لیکن ذرا سیاسی کھیل چلیں کہہ لیں، لیکن اب ہم رک کر لیتے ہیں ایکچوئل کھیل کے میدان کا. گال ٹیسٹ کی بات کرتے ہیں. پاکستان جو بلے باز ہیں سعود شکیل، انہوں نے جناب ڈبل سینچری کر لی ہے. سعود شکیل کی فائٹنگ ڈبل سینچری کی بدولت گال ٹیسٹ میں پاکستان کی پوزیشن مضبوط ہو گئی ہے، کیونکہ اس سے پہلے جو پاکستانی ٹیم ہے وہ لڑکھڑاتی ہوئی نظر آ رہی تھی، لیکن اب انہوں نے ڈبل سینچری جو کی ہے، نہ صرف انہوں نے اپنے کریئر میں ایک سنگ میل عبور کیا، 149 رن کی پاکستان کو لیڈ ہے، 461 پاکستان نے اسکور کر لیا ہے، تو ایک اچھی پوزیشن ہے. سعود شکیل نے جو ہے وہ 208 رنز اسکور کیے. ڈیفینیٹلی یہ ان کے لیے سیلیبریٹ کرنے کا دن ہے. بہرحال آج کے دن ایک اور انتہائی اہم نوعیت کا معاملہ، ہم عدالتوں کی بات کر رہے تھے، بیچ میں کھیل آ گیا، پھر عدالت آ گئی. اب میں کہنا کچھ نہیں چاہتا، لیکن بہرحال عدالت کے احترام میں ہم اگلی خبر جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں. فوجی عدالتوں میں آرمی ایکٹ کے تحت عام شہریوں کے ٹرائل کے خلاف سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر درخواستوں پر سماعت کے دوران عدالت نے وفاقی حکومت کی فل کورٹ تشکیل دینے کی جو استدعا تھی اسے مسترد کر دیا، اور وہ یوں کہ ججز دستیاب نہیں ہیں، اس وجہ سے فل کورٹ نہیں بن سکتا. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 6 رکنی بینچ اس معاملے کی سماعت کر رہا ہے. ہوا کیا کچھ ہے یہ آسیہ سے پوچھیں گے. آسیہ سے جانے سے پہلے چیف جسٹس کے ریمارکس کچھ اس طرح سے تھے کہ خوشی ہو رہی ہے کہ آرمی کے زیر حراست جو افراد ہیں انہیں خاندان سے ملنے کی اجازت بھی دی جا رہی ہے. مزید سماعت کا احوال آسیہ کوثر، اوور ٹو یو آسیہ. ٹھیک ہے، آسیہ سے ہم رابطہ کر لیتے ہیں. آسیہ ہمیں تمام تر تفصیلات بتاتی ہیں اور بڑی گہری نظر رکھتی ہیں عدالتی کارروائی سے متعلق. گہری نظر ہے، شاید مصروف ہیں کہ ان کے کانوں تک ہماری آواز نہیں پہنچ رہی، لیکن ایک بڑی امپورٹنٹ بات اس میں یہ ہے
کہ عدالت کو کل وفاقی حکومت نے جواب بھی جمع کروایا. ساتھ ہی ساتھ اس میں یہ کلیئر کیا گیا ہے کہ جو لوگ قید ہیں ان کی فیملی سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور یہ میک شور کیا جا رہا ہے کہ جو ان کے بیسک ہیومن رائٹس ہیں وہ وائلیٹ نہ ہو. اور ساتھ ہی ساتھ اس میں بڑا بنیادی چیز سمجھنے کی یہ ہے کہ جو فوجی عدالتوں سے سزا پائیں گے ان کے پاس رائٹ ٹو اپیل ہے. پہلے وہ آرمی چیف سے اپیل کرتے ہیں, پھر اس کے بعد دیگر جو متعلقہ عدالتیں ہیں وہاں بھی اپیل کرتے ہیں. لیکن پھر بھی کوئی 4-5 درخواستیں سپریم کورٹ تک چلی گئیں. ایک سابق وزیر اعظم کی, ایک سابق چیف جسٹس کی, کچھ وکلاء برادری سے لوگ ہیں, کچھ سول سوسائٹی سے لوگ ہیں. سو لیٹس سی یہ معاملہ جاتا کیا. لیکن آج چیف جسٹس نے اس بات پہ اطمینان کا اظہار کیا کہ لوگوں کو, قیدیوں کو فیملی سے ملنے دیا جا رہا ہے اور کچھ کو یہ سہولت انہوں نے دی تھی ریسٹ ہاؤس میں رکھ کے. انہوں نے بولا آپ ہمارے مہمان ہیں, آپ بے فکر ہو کے کھائے پیئیں موج اڑائیں. آسیہ نے ہمیں جوائن کر لیا. آسیہ, آج کی عدالتی کارروائی اب آپ نے بتانی ہے. جی بالکل, آج یہ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے حوالے سے کیس چونکہ کافی دنوں سے جو ہے وہ زیر سماعت تھا سپریم کورٹ میں, اور عید کی چھٹیوں سے قبل جو ہے وہ اس کیس کو ملتوی کیا گیا تھا, اور عید کی چھٹیوں کے بعد آج اس کی پہلی ہیئرنگ تھی اس کیس کی. اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں جسٹس اعجاز الحسن, جسٹس منیب اختر, جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس عائشہ ملک جو ہیں وہ اس بینچ کا حصہ تھے, اور انہوں نے آج اس کیس کی سماعت کی. جب اس کیس کی سماعت شروع ہوئی تو آغاز میں ہی جو صدر سپریم کورٹ بار ہیں عابد زبیری, جن کی جانب سے جو ہے وہ گزشتہ روز ایک متفرق درخواست اس حوالے سے سپریم کورٹ میں دائر کی گئی تھی. 4 درخواستیں آلریڈی تھی, تو یہ 5ویں درخواست گزشتہ روز جو ہے وہ دائر کی گئی اور اس کو نمبر بھی الاٹ کیا گیا, تو وہ بھی سماعت کے لیے مقرر ہوئی تھی. تو انہوں نے آج اپنے دلائل کا آغاز کیا اور انہوں نے جو ہے وہ سپریم کورٹ سے یہ ریکویسٹ کی اور اپنے دلائل میں یہ کہا کہ فوجی عدالتوں کے پاس سویلین کے ٹرائل کا جو ہے وہ اختیار موجود نہیں ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب تک آئینی ترمیم نہیں کر لی جاتی تب تک فوجی عدالتیں جو ہیں وہ سویلینز کا ٹرائل نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا کہ میں 5 جو موضوعات ہیں ان پر بات کرنا چاہوں گا. گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد اور قومی اسمبلی کی تحلیل سے پہلے جو آئینی ترمیم ہے اس کی یاد آ رہی ہے, تو یقینی طور پر اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کھیل جو ہے وہ کس حد تک چسپ ہو رہا ہے. یہ ہے ساری صورتحال. سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج انتہائی اہم نوعیت کے معاملے کی سماعت ہوئی. بالکل ایسے ہی ہے. اور جس طرح سے ہم نے چیف جسٹس کے ریمارکس کے بارے میں بھی بتایا کہ چیف جسٹس نے کہا ہے کہ یہ اچھی بات ہے کہ آج آرمی چیف کی جو آرمی کی زیر حراست لوگ ہیں ان کو بہرحال ایک بات پہ بڑا اطمینان کا اظہار کیا گیا کہ وہ فیملی سے مل رہے ہیں. تو بہرحال لیٹس سی کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کتنے لوگوں کی میل ملاقاتیں ہوتی ہیں, کتنے لوگ چھوٹتے بھی ہیں, اس پر بھی سپریم کورٹ یقینی طور پر نظر رکھے گا. اور ابھی شامل کریں گے سپر 20. قومی اسمبلی 8 اگست کو تحلیل کرنے کا فیصلہ. ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان اسمبلی 5 روز میں تحلیل کرنے پر اتفاق. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے تردید کر دی. سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں میں سویلینز کے خلاف ٹرائل کا کیس وفاقی حکومت کی فل کورٹ بنانے کی استدعا مسترد کر دی گئی. ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ ہو رہا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا تقریب سے خطاب. 5 ارب روپے کے اسپورٹس انڈومنٹ فنڈ کا اعلان کر دیا. چیئرمین تحریک انصاف کے خلاف غیر شرعی نکاح کیس قابل سماعت قرار. اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کا چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو 20 جولائی کے لیے نوٹس. توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی حاضری سے استثناء. عدالت پر عدم اعتماد کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ. چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف سائفر کی تحقیقات میں بڑی پیش رفت. ایف آئی اے کو انکوائری کرنے کی اجازت مل گئی. پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز لانچنگ سے پہلے ہی فارغ ہو گئی. بہت سے ارکان کا نئی جماعت سے اظہار لا تعلقی. فواد چودھری کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف. ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری معطل. 20 جولائی کو الیکشن کمیشن میں پیش ہونے کا حکم. عام انتخابات پرانی مردم شماری کے تحت ہوں گے یا نئی؟ فیصلے کے لیے وزیر اعظم نے مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس 25 جولائی کو طلب کر لیا. لاہور میں پنجاب یونیورسٹی کے ملازمین نے تنخواہیں بڑھانے کے لیے کام چھوڑ دیا. دفاتر کو تالے. انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی. پنجاب میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 30% اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری. 80 سال سے کم عمر افراد کی پینشن میں 5%. 80 سال سے زائد عمر کے ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن میں 20% اضافہ. بجلی مزید مہنگی ہونے کا امکان کہ الیکٹرک صارفین پر فی یونٹ 2 روپے 33 پیسے اضافی بوجھ ڈالا جانے کا امکان.
रुपए की कदर में कमी, इंटरबैंक में डॉलर 2.24 रुपए महंगा 281.5 रुपए का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 1 रुपए महंगा होकर 287 रुपए का हो गया। मुजफ्फरगढ़ में थर्मल पावर कॉलोनी में 3 बच्चियों का कत्ल, बच्चियां एक रोज पहले खेलते हुए लापता हुई। आज खाली क्वार्टर से लाशें मिल गईं। निगरान वज़ीर आला पंजाब का नोटिस। नौशहरा में घरेलू झगड़े पर खातून ने बच्चों के हमरा दरिया में छलांग लगा दी। खातून को बचा लिया गया, 3 बच्चे डूबकर जान बहक। कराची साइड सुपर हाईवे पर फैक्ट्री में लगी आग बुझाने का काम दूसरे रोज भी जारी। फायर ब्रिगेड हुकाम का कहना है आग पर तकरीबन काबू पा लिया गया। कूलिंग का अमल जारी है। इस्लामाबाद में ट्रैफिक हादसा, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तारिक फजल चौधरी का बेटा अंजा चौधरी जां बहक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इजहार अफसोस। तालिबान अफगानिस्तान को दहशतगर्दों की पनाहगाहें ना बनने दें, अमरीकी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान का सऊदी अरब का दौरा, वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात, वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। और मॉनसून बारिशों के दूसरे स्पेल की एंट्री, रावलपिंडी इस्लामाबाद में बारिश, 23 जुलाई तक लाहौर और दीगर इलाकों में बारिशें मुतवक्के, कराची में 20 से 22 तक बारिश की पेशगोई। वेलकम बैक। अभी आपको बराह रास्त लिए चलते हैं वज़ीर आज़म इस वक्त एक तकरीब में मौजूद हैं। आप ज़रा ये मनाजिर देखिए। ये इस वक्त स्पेशल इकनॉमिक ज़ोन के संग बुनियाद की तकरीब है, जहाँ पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वफाकी वज़ीर बराए मनसूबा बंदी, कुछ दीगर रफ़क़ा वज़ीर आज़म के साथ हैं। संग बुनियाद रखने की ये तकरीब है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इम्कान है कि यहाँ भी खिताब करेंगे, क्योंकि जूँ असम्बली की मुद्दत पूरी होने का वक्त करीब आ रहा है और असम्बली तहलील हो जाएगी, निगरान सेटअप जो है मामलात को संभालेगा। तो ये बड़ा एक अच्छा टाइम है कि इसमें आप जाते जाते जो मामलात हैं उनकी रिप्रेजेंटेशन कर दें, बता दें आपने क्या किया। और ख़ास तौर पर एक ऐसे वक्त में कि जब आपने सिर्फ 14 महीने हुकूमत की हो और फिर आपने जाते हुए सारा कुछ एक्सप्लेन करना, और बड़े भिचकोले खाते हुए मामलात थे, एंड पे तो बहरहाल फिर भी संभल गए। याददाश्त की कोई गालिबन किताब होती है जिस पे वज़ीर आज़म इस वक्त साइन वगैरह कर रहे हैं, कोई बता रहे हैं कि मुझे कैसा लग रहा है। इस मंसूबे का भी संगे बुनियाद रख के इफ्तिताह करके आज के दिन की जवेरी तीसरी तकरीब है, याद रखिएगा। बिल्कुल ऐसे ही रुबैर, जिस तरह से हम वज़ीर आज़म की गुफ्तगू की बात कर रहे हैं, तो जो वज़ीर आज़म आजकल गुफ्तगू कर रहे हैं तो बहुत सी गुत्थियाँ भी सुलझा रहे हैं। उनकी जो गुफ्तगू है उनसे बहुत से सवालात और बहुत से टॉक शोज जो हैं वो जन्म ले रहे हैं और उसी पे आगे फिर डिस्कशन जो है वो चलती है। तो आज देखना ये है करते हैं, अगर वो करते हैं हर तकरीब में कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं अगर अवाम ने हमें दोबारा मौका दिया तो मैं नक्शा बदल दूंगा। ये एक वो बुनियादी बात है जो वो हर तकरीब में करें, जिससे मोहतात अंदाजे के मुताबिक अगर ये कह लिया जाए कि मुस्लिम लीग नून ने अपनी इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ कर दिया तो ये भी गलत ना होगा। तो बहरहाल ये मॉडल स्पेशल इकनॉमिक जोन है। पाक चीन राहदारी जो मंसूबा था उससे अलबत्ता आप ये कह लीजिए कि कुछ डैमेज हुआ था, कुछ काम रुक गया था, कोविड था, दीगर वजूहात थी, कुछ साबिका हुकूमत के भी मामलात थे, ये उनके सियासी मुखालिफिन का इल्ज़ाम है। लेकिन बहरहाल अब इस पर काम दोबारा तेज़ी से शुरू किया गया है। एक तो दुनिया वापस से बैक टू नॉर्मल चली गई है और दूसरी चीज़ ये कि साथ ही साथ मामलात जो हैं वो इस हुकूमत का कहना है कि हमने आके जो सिफारती ताल्लुकात ख़राब थे उन्हें संभाला है, उन्हें चलाया है। सो लेट्स सी कि ये सीपैक रियासत पाकिस्तान का मामला है जिसका संग बुनियाद वज़ीर आज़म रियासत पाकिस्तान का मामला है। तो इस प्रोजेक्ट का कंप्लीट होना बड़ा ज़रूरी है। हुकूमत कोई भी हो तो ये रियासत पाकिस्तान का वादा है और रियासत पाकिस्तान के जो शहरी हैं उनकी तरक्की है। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, PTI या पीपल्स पार्टी किसी भी सियासी जमात के लोगों की कारकुनों की नहीं है जागीर। बहरहाल इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ गालिब इम्कान है कि खिताब के लिए पहुँच चुके हैं। सुन लेते हैं, सुनते हैं। एहसन इकबाल साहब, प्लानिंग मिनिस्टर जनाब मखदूम मुर्तज़ा महमूद साहब, मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब, पार्लियामेंटेरियंस जनाब असद गिलानी साहब, सेक्रेटरी BOI मोमिन आगा साहब, सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, गवर्नमेंट ऑफिशल्स, कारोबारी हजरात, ख़वातीन हजरात, अस्सलाम वालेकुम।
मैं आप सबको आज ये इस्लामाबाद मॉडल स्पेशल जोन के इस फाउंडेशन लेइंग सेरेमनी पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं और अफसोस के साथ कहना चाहता हूं कि एक ऐसा मंसूबा जो कई साल पहले यहां पर मार्ज़ वजूद में आ जाना चाहिए था, उसको कम से कम 5 साल की ताख़ीर से उसका आगाज किया जा रहा है। यही नहीं, पूरे पाकिस्तान में सीपैक के तहत स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स का इजरा होना था, जिस तरह अभी चंद दिन पहले धाबी जी में कराची में हुआ। ये कई साल पहले होना चाहिए था। रशाकाई जो कि केपी में मुकम्मल हुआ चाहता है, इंतहाई सुस्त रफ्तारी से इसको मुकम्मल किया गया और पंजाब में डिज़ाइन तकरीबन इलाके एमाद कर लिए गए बलूचिस्तान में, लेकिन बदकिस्मती से उस दौर में या तो नवाज शरीफ की जो काविश थी सीपैक के तहत जो एक मंसूबों का आगाज़ किया गया, जिसकी तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं, इसी से अंदाज़ा लगा लें कि 30 अरब डॉलर की तकरीबन 2015 से लेके 18 तक 19 तक सरमायाकारी की गई। बिजली के मंसूबे, ऑरेंज लाइन, सड़कों का जाल, आबी मंसूबे, हाइडल पावर प्रोजेक्ट, कोयले से चलने वाले बिजली के मंसूबे। उसके बाद सीपैक न सिर्फ उसको जामिद कर दिया गया, बल्कि चीन की इस कमाल मेहरबानी पाकिस्तान के साथ जो उसका एक ताल्लुक है, उसकी नफ़ी करने की कोशिश की गई, बल्कि ताल्लुकात में एक बहुत बड़ा तात्तुल पैदा हो गया। बात यहीं ख़त्म नहीं होती, ताल्लुकात को बिगाड़ने में एक कॉन्शियस एक एफर्ट की गई। यह है वो सूरत हाल जिसकी बिना पर सीपैक के तहत लगने वाले स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स तात्तुल का शिकार हो गए। हालांकि जिस तरह यहाँ पे जो हमारे वज़ीर जवां साल सनतकारी के वज़ीर जो हैं वो बता रहे थे आपको कि थाईलैंड में उन्होंने क्या उनको बताया, चाइना की जो लेबर है अब वो बहुत महंगी हो चुकी है। चाइना की जो इंडस्ट्रियल जो उनकी जो प्रोग्रेस है, उसका तकाजा ये है कि वो अब हाई टेक की तरफ चले गए। टेक्सटाइल इंडस्ट्री को उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता खैरबाद कहना शुरू कर दिया और ये एक ज़री मौका था पाकिस्तान के लिए कि हम चीनी टेक्सटाइल की टेक्नोलॉजी, उनकी एक्सपर्टीज़ और जॉइंट वेंचर्स यहाँ पर पाकिस्तानी सरमायाकारों के साथ मिलकर जॉइंट वेंचर्स यहाँ पर लगाते और चीनी टेक्नोलॉजी और चीनी अच्छी क्वालिटी की सेकंड हैंड मशीनरी यहाँ पर ले आते और इस तरह पाकिस्तान
جوائنٹ وینچرز کے ذریعے باہر ٹیکسٹائل کی مصنوعات ایکسپورٹ کرتا، جس سے ہماری ایکسپورٹ میں نہ صرف خاطر خواہ اضافہ ہوتا بلکہ ہماری پروڈکشن، امپلائمنٹ اور یہ تمام ہمارے جو ریونیوز یہ جنریٹ ہوتے. لیکن بدقسمتی سے اس ساری ایفرٹ کو خیر باد کہہ دیا گیا اور پوری توانائی اور فوکس وہ گالی گلوچ اور چور ڈاکو پہ وہ مرکوز ہو گیا. تو آج پچھلے 1 سال بعد جو 14-15 مہینے ہمارے جو گزرے ہیں وہ فائر فائٹنگ میں گزرے. آپ اس کو اچھی طرح جانتے ہیں. جو تباہ کن جو سیلاب آئے پچھلے سال، اس نے پورے ملک میں تباہی مچا دی. ابھی چند دن پہلے ہم زراعت کے سمپوزیم میں تھے، تو وہاں پر سندھ کے جو ہمارے کسان، انہوں نے کہا کہ ہماری کھجور کی فصل مکمل تباہ ہو گئی. اور اس طرح اور بھی وہاں پر ہزاروں ایکڑ زمین پر وہاں پر پانی سمندر کی طرح وہاں پر چل رہا تھا. یہی حال بلوچستان کا تھا، کم و بیش یہی حال کے پی میں تھا، کچھ جنوبی پنجاب میں. تو اس آفت کو نپٹنے کے لیے ہمیں دن رات لگانا پڑا اور 100 ارب روپے وفاق نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے اور NDMA کے ذریعے 4 صوبوں میں ہم نے رقوم تقسیم کی. صوبوں نے اپنے وسائل سے اربوں روپے خرچ کیے. باہر سے بڑی امداد آئی دوست ممالک سے اور دوسرے ممالک سے. پھر مہنگائی کا ایک طوفان تھا وہاں پہ یوکرین میں. جنگ ہونے کی بنا پر دنیا میں کموڈیٹیز کی قیمتیں آسمانوں سے باتیں کرنے لگیں. اس سال بدقسمتی سے گندم کی پیداوار بہت کم ہوئی تھی. ہمیں لاکھوں ٹن گندم امپورٹ کرنے کے لیے اربوں ڈالر خرچ کرنے پڑے، جو کہ ہمارے پاس نہیں تھے. لیکن غذا کے اوپر تو آپ کمپرومائز نہیں کر سکتے. تیل امپورٹ کرنے کے لیے مہنگا 27 ارب ڈالر اس کے اوپر خرچ ہو گئے. اور کساد بازاری کے علاوہ جو دنیا میں ایک رجحان تھا ایک انفلیشن کا، وہ ہر جگہ اس نے تباہی مچائی تھی. اور جو ترقی پذیر ملک پاکستان کو تو ایک بہت بڑے چیلنج کا مقابلہ تھا اور IMF ہمارے سر پہ سوار تھا. اس کی تفصیل میں جائے بغیر پھر IMF سے ہمیں نیگوشیٹ کرنا پڑا. اور اللہ تعالیٰ کا بے پایاں فضل و کرم ہے کہ پوری حکومت کی مشترکہ کاوشوں سے، خاص طور پر وزیر خزانہ صاحب کی ٹیم کی کاوشوں سے اور منسٹر اکنامک افیئرس، وزیر خارجہ بلاول بھٹو اور ان تمام کی کاوشوں سے ہم پر IMF سے ہم نے معاہدہ کیا. اور یہ ایک بنیاد بن گئی ہے کہ نہ صرف ڈیفالٹ کا خطرہ اب ختم ہو چکا، بلکہ اپنی جو ہماری اکانومی ہے اس کو ہم ریفارم کریں. اس میں جو ایک بوسیدہ سٹرکچر ہے اس کے اندر تبدیلیاں لے کے آئیں اور اس طرح صنعت و حرفت، کاروبار اور زراعت کو ہم ترقی دیں. اس کے لیے ہم نے باقاعدہ ایک جو منصوبہ بندی کی ہے وہ بڑی اہم ہے. وہ آج کے اس منصوبے کے حوالے سے انتہائی اہم ہے کہ SIFC جس کو میں عرف عام میں کہتا ہوں کہ معاشی اکانومی کو اس کو ریکور کرنے کے لیے، جو کہ بہت پیچھے چلی گئی ہے باقی ممالک کے مقابلے میں. اس میں زراعت سر فہرست ہے، معدنیات ہیں، انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے اور آپ کی ایکسپورٹس ہیں. اب اس کو ترقی دینے کے لیے ہمیں IMF کے ساتھ یہ معاہدہ کرنا پڑنا تھا. اس کے بغیر ڈالر کا ہوتا، روپیہ کا ہوتا. وہ ایک ایسی داستان ہے کہ وہ اگر آپ اپنے ذہن میں لائیں تو خوف آتا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان سے اب نکل گیا ہے. اب ہمیں مل کر جو اگلی حکومت آئے گی الیکشن کے نتیجے میں جو بھی آئے گی، ان کو ان خطوط پر دن رات کام کرنا پڑے گا. بجلی کس طرح سستی دینی ہے، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. بجلی چوری ہوتی ہے،
لائن لاسز ہوتی ہیں، یہ محکمے کی زبردست خرابیاں ہیں، ٹرانسمیشن لاسز. اور اس کے بعد جو بل، اس کا بل بی کو چلا گیا، بی کا بل اے کو چلا گیا، اور وہاں پر میسو کرپشن ہوتی ہے. یہ خالی یہ بجلی کا محکمہ نہیں. آپ دیکھیں ہمارا جو اسٹیٹ جو انسٹیٹیوشنز ہیں جو نیشنلائزڈ ہوں یا خود حکومت نے خود لگائے پچھلے 40-50 سالوں میں، وہ تباہی کا ایک کھنڈرات کا سما پیش کر رہے ہیں. 600 ارب روپے سال کے پاکستان کے غریب قوم کے وہاں ڈوب جاتے ہیں. اسی طریقے سے آپ جو سرکولر ڈیٹ کو لے لیں، غریب آدمی کو آج بھی میں میٹنگ کر کے آیا ہوں، ذرا غور فرمائیں میری بات کو، مہربانی میری آپ سے گزارش ہے کہ غور سے سن لیں کہ آج میں میٹنگ کر کے آیا ہوں، غریب آدمی کے اوپر میں بجلی کا بوجھ کس طرح اور ڈالوں. یہ اشراف اور ظاہر ہے کہ جو کاروباری حضرات ہیں ان کے اوپر مزید بوجھ ڈالیں گے تو ان کے جو ہے کمپٹیشن وہ متاثر ہوگی. یہ دنیا کے ساتھ کس طرح مقابلہ کر سکتے ہیں اپنی مصنوعات. تو یہ یعنی کوئی ایک آپشن لے لیں، اس میں بے پناہ چیلنجز ہیں، لیکن بہرحال ہم نے اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے، پاکستان کو آگے بڑھانا ہے. IMF کی شرائط ہیں، ان کے اوپر ہم اب پابند ہیں. ماضی کی حکومت کی طرح ہم یہ فاش غلطی نہیں کریں گے کہ ہم معاہدہ کر کے اس کو توڑ دیں. اس معاہدے کی ہم نے پاسداری کرنی ہے. لہٰذا میں آپ کو آج اس مجلس میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ چیلنجز ہیں، یہ مشکلات ہیں، لیکن کوئی مشکل نہیں رہتی اگر فیصلہ کر لیں کہ ہم نے پاکستان کو ترقی اور خوشحالی کے ہم نے دور میں داخل کرنا ہے. اس کے لیے ہمیں جس طرح یہاں پر احسن اقبال صاحب نے کہا اور دوسرے آنریبل اسپیکرز نے بات کی کہ ہمیں اپنے صفوں میں اتحاد پیدا کرنا ہوگا. اور چارٹر آف اکانومی، آج بھی میں یہ کہتا ہوں کہ چارٹر آف اکانومی کے اوپر پوری قوم متحد ہو جائے. کوئی حکومت آئے وہ اس کو نہ چھیڑ سکے، اس کے اوپر تمام حکومتیں عمل پیرا ہوں. ہاں جہاں پر کوئی ریفارم کی ضرورت ہے وہ کر لیں، لیکن ملک کے بہترین مفاد میں، 22 کروڑ عوام کے مفاد میں. آج دیکھیں کہ بنگلہ دیش میں تو پٹسن ہوتی ہے، وہاں پر تو کاٹن نہیں ہوتی. وہ 100% کاٹن امپورٹ کرتا ہے اور اس کی 40 ارب ڈالر کی اس کی ایکسپورٹس ہیں صرف کاٹن کی مد میں. اور ہماری جو ٹوٹل ایکسپورٹس ہیں وہ 26-27 بلین ڈالر ہے. یعنی ایک ڈوب مرنے کا مقام ہے ہم سب کے لیے. مگر قومیں وہی زندہ رہتی ہیں جو کہ اپنی ماضی کی غلطیوں سے سبق حاصل کر کے یہ مصمم ارادہ کر لیں کہ ہم کوئی مشکل کو سامنے نہیں رہنے دیں گے اور دن رات محنت کر کے ہم تمام منزلیں عبور کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ مرحلہ آ گیا ہے. IMF کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہو چکا، انشاءاللہ ڈیفالٹ کا خطرہ ختم ہو گیا. پاکستان کے ریزروز الحمدللہ آج 14 ارب ڈالر کے قریب ہیں. ہمیں جن ممالک نے جو ہماری بے پناہ مدد کی، میں اس کے بارے میں ہر روز تقریباً بات کرتا ہوں. ان کا ہم جتنا بھی شکریہ ادا کریں کم ہے کہ اللہ کا حکم ہے کہ اگر تم بندے کا شکریہ ادا نہیں کرو گے تو میرا شکریہ تم کہاں سے ادا کرو گے. تو ہمیں یہ بات یاد رہنی چاہیے. لیکن قرضوں سے اب ہمیں نکلنا ہوگا. یہ میں اب جن ممالک سے میری بات ہوتی ہے تو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو کہتا ہوں کہ خدا کرے اب ہمیں آپ سے قرضے کے لیے درخواست نہ کرنی پڑے. آپ ہمارے ملک میں آئیں اور انویسٹمنٹ کریں. کاروباری حضرات پاکستانیوں کے ساتھ مل کر، چاہے وہ زراعت ہے، چاہے وہ IT ہے، چاہے وہ انڈسٹری ہے، چاہے وہ ایکسپورٹس ہیں، چاہے وہ معدنیات ہیں، اس میں آئیں، اربوں ڈالر انویسٹ کریں، منافع کمائیں شفاف طریقے سے، اور آپ بھی منافع کمائیں اور پاکستان بھی خوشحال ہو. یہی ہے آج یہ اسلام آباد ماڈل اسپیشل اکنامک زون کا مطلب، کہ یہاں پر اپنا صنعت سازی ہو، انویسٹمنٹس ہوں، پاکستان کے انویسٹرز کی جوائنٹ وینچرز ہوں، چائنا سے، سعودی عربیہ سے، قطر سے، UAE سے، کویت سے، اور پھر پاکستان کو ہم وہاں پہنچا دیں جہاں پر ہمارے جو قرب و جوار میں ممالک ہم سے کہیں آگے نکل گئے ہیں. میں آخر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور خاص طور پر
मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्रीज़ का, मिनिस्टर ऑफ प्लानिंग का, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का, वज़रा का, सेक्रेटरीज़ का, एहलकारों का, सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये स्पेशल इकनॉमिक जोन, और मेरे इल्म में है कि माजी में जो इकनॉमिक जोन जो हैं वो ये क्या कहते हैं डेवलपमेंट स्टेट्स बन गई, वहाँ पर सट्टेबाजी शुरू हो गई और ज़मीनें ख़रीद कर एक दमड़ी नहीं लगाई वहाँ पर, और जनाब वहाँ पर उसको सेकंड मार्केट, थर्ड मार्केट में वो ज़मीनें बिक रही हैं बिल्कुल, और मुनाफा कमा कर जेब में डाले। अगर यही हमारे चाल और करतूत रहे तो फिर मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला हमारे हाल पर मेहरबानी नहीं करेगा। अगर ये स्पेशल इकनॉमिक जोन और इस तरह के पूरे पाकिस्तान में जो जोन्स बने हैं, दोज आर ओनली मेंट फॉर सरमायाकारी, सिर्फ ना कि जनाब वहाँ पर आप जो रेंटल के जो टाइकून्स आ जाएं और वहाँ पर कारोबार चमकाएं। ये मेरे इल्म में है, पूरे पाकिस्तान में जो 4-5 साल में होता रहा, इंतहाई मैं समझता हूँ कि तकलीफदेह सूरत हाल है। भावलपुर में जो हमने सोलर पावर प्रोजेक्ट का मंसूबा बनाया, उसकी ज़मीन जो है इन्वेस्टर्स के लिए फ्री है, वो लीज पर है 90 साल के लिए, और ₹1 उसकी जहाँ जब क्या है $1 उसकी सिर्फ लीज की कीमत है, ताकि किसी को कोई तकलीफ ना हो। और इसी तरीके से ये जो इंडस्ट्रियल जोन है और इस तरह के हमें लीज पे देना चाहिए कारोबारी हजरात को, और बड़े टाइट वहाँ पर एग्रीमेंट्स हों कि इतने साल में अगर आप सनद नहीं लगाएंगे तो आपसे ये वापस ले ली जाएगी। अगर इस मॉडल पे अगर हम चलेंगे, इस मॉडल पे हम चलेंगे, वरना आप अगर ज़मीनों की कीमतें, अगर हुकूमतें कीमतें बढ़ाकर, तो कौन आके सरमायाकारी करेगा। मैं समझता हूँ कि पूरे मुल्क में, और उसका एक बाकायदा पूरा उसका एक निज़ाम बने और बड़ा शफाफ निज़ाम हो, जिसके तहत फर्स्ट कम फर्स्ट, और चाहे बैलेटिंग कराएं या कुछ कराएं, और ज़मीनें आप लीज पर दें उन कारोबारी हजरात को, और वो आके ताकि उनका इनिशियल जो इन्वेस्टमेंट जो है वो बच जाए, वो मशीनरी इंपोर्ट करने के लिए, टेक्नोलॉजी इंपोर्ट करने के लिए उसमें सर्व करें, ताकि मुल्क जो है वो तेज़ी से आगे रवां दवा हों। मैं समझता हूँ कि यही मेरी गुजारिशात आज की इस मीटिंग के लिए हैं। आप सबको बहुत मुबारकबाद, और इंशाअल्लाह मेरा ईमान है कि पाकिस्तान ज़रूर आगे बढ़ेगा, और जो हमारे लेफ़्ट एंड राइट जो ख़ास तौर पर मशरक़ में जो हमसाया है, उसको हमने इंशाअल्लाह माशी मैदान में शिकस्त देनी, और शिकस्त फाश देनी है इंशाअल्लाह, ज़रूर देंगे, लेकिन तकारीर से नहीं और बातों से नहीं, अमल से। आज अमल का वक्त आ गया है। खुदा करे कि हमारी इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल करे और कर्ज़ों से जान छूटे, सरमायाकारी हो और पाकिस्तान अजीम बने। आप सबका शुक्रिया। पाकिस्तान शहबाज शरीफ मॉडल इकोनॉमिक जोन के संग बुनियाद की तकरीब से खिताब करें थे। हम एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद वापस स्टे विद अस। वेलकम टू द न्यूज़ रूम। ब्रेक पर जाने से पहले आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान को सुन रहे थे। मुल्क में आजकल एक ही सवाल ज़बान ज़बद-ए-आम है। वज़ीर आज़म को जब देखते हैं तो कौमी असम्बली नज़र आती है, और फिर कौमी असम्बली का सोचते हैं तो फिर ये सवाल आता है कि असम्बलियाँ कब तहलील होंगी और निगरां वज़ीर आज़म कौन होगा, क्योंकि शहबाज शरीफ को रिप्लेस कौन करेगा। इस हवाले से हुक्मरान जमात में मुशावरत शुरू हो गई है। इसकी जो मज़ीद तफसील है उस पर हमने एक रिपोर्ट तैयार की है। तफसील से पहले आपको वो रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर वापस आते हैं, ताकि आप समझ सकेंगे हो क्या रहा है। रिपोर्ट देखिए। था जिसका इंतजार वो तारीख आ गई। सियासी मंजरनामे पर सब मुंतजिर थे कि पीडीएम हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी या कबल अज वक्त असम्बलियां तहलील करेगी। खबर यह है कि दो बड़ी जमातें मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में तय पा गया कि 8 अगस्त को कौमी असम्बली तहलील की जाएगी। ज़राए के मुताबिक कौमी असम्बली मुअय्यना आईनी मुद्दत से 5 रोज कबल तहलील करने पर इत्तेफाक हुआ। सदर मुमलिकत के पास असम्बली की तहलील की समरी पर दस्तखत के लिए 48 घंटे का वक्त होगा। सदर ने दस्तखत न किए तो असम्बली समरी भिजवाने के 48 घंटे बाद खुद ब खुद तहलील हो जाएगी।
हुकूमत निगरानों के हवाले करने पर मुशावरत भी शुरू हो चुकी है। सियासी बड़ों की मीटिंग्स में भी यही इशू सर फहरिस्त है। आज की ताज़ा खबर है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने पार्टी में मुशावरत शुरू कर दी। वजीर आजम लाहौर में सीनियर रहनुमाओं से अलग अलग मुलाकातें कर रहे हैं, जिसमें निगरां वजीर आजम के लिए मुख्तलिफ नामों का जायजा लिया गया। मुस्लिम लीग नून की तरजीह होगी कि निगरां वजीर आजम के लिए रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट या सियासतदान को चुना जाए। इस हवाले से पीपल्स पार्टी और JUI से भी नाम लिए जाएंगे, जिसके लिए जल्द इजलास भी बुलाया जाएगा। सियासी हलकों में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के इत्तफाक की खबरें गर्दिश कर रही हैं। ताहम वफाकी वजीर इत्तलाआत मरियम औरंगजेब ने इसकी तरदीद करते हुए कहा कि हुकूमत का कौमी असम्बली क़ब्ल अज़ वक्त तहलील करने का ताहाल कोई फैसला नहीं हुआ। ठीक है, तो जिस तरह से रिपोर्ट में भी आपने जाना कि एक सवाल का तो जवाब मिल गया है कि अब 8 अगस्त को असम्बलियाँ तहलील हो रही हैं। अब दूसरा सवाल ये है कि निगरान सेटअप क्या होगा, निगरान वज़ीर आज़म कौन होंगे। अब इन नामों पे भी मुशावरत हो रही है, देखना यह है कि कौन से पार्टी क्या नाम सारी देती है। सूरत हाल से लाताल्लुक है, लेकिन उसका ताल्लुक बनता है क्योंकि अगले इंतखाबात में उसने भी हिस्सा लेना है। हमने उन्हें भी दावत दी है। जनाब शौकत बसरा साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। बसरा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आप मुझे ये बताएं कि जो सारी सूरत हाल है इस वक्त निगरान सेटअप की, इसमें कोई आपसे कोई रब्ता हो, किसी ने कोई मिस कॉल मारी हो, पूछना चाहो कि भाई आप क्या सोचते हैं? वैद भाई, पहली बात तो आपकी बहुत मोहब्बत के आपने मुझे यहाँ बुलाया, लेकिन मैं आया थे डरदा ही। अच्छा, क्योंकि वो कहते हैं ना पुलिस पीछे पीछे और हम सब लोग आगे आगे हैं। लेकिन बाहर अल्लाह का कानून, अल्लाह बहुत बड़ा है, कब तक। अच्छा, जहाँ रखिए आपकी बात के मिस कॉल मारे या कोई कहे कि आपने क्या करना है, देखिए बात यह है कि पार्टियां बनती रहती हैं, टूटती रहती हैं, इत्तेहाद बनते रहते हैं, टूटते रहते हैं। ये सियासत में मुमकिनात का खेल है। लेकिन पाकिस्तान की तारीख में हमेशा बदकिस्मती ये है, कभी पार्टी बन गई, कभी तोड़ दी, कभी इधर वाले उधर उठा कर दी, उधर। उससे पाकिस्तान की क्या खिदमत हो रही है? आज वही वजह है कि आज मुझे बताएं, जो बनाने वाले थे वो क्या जिंदा रह गए? वो किधर रहे? उनको भी इज्जत नहीं मिली, और जो पार्टियां छोड़ के चले जाते हैं उनको भी इज्जत नहीं मिलती। हाँ, प्रिंसिपल्ड पे आपके प्रिंसिपल्स हैं, आपके इश्यूज हैं, उसके ऊपर आप जरूर डिसीजंस लें। ये आपने 2021 के बाद सोचना शुरू किया या पहले भी? मैंने 2018 के बाद सोचना शुरू किया। अच्छा, मैंने थ्रू आउट पीपल्स पार्टी की पॉलिटिक्स की है। मैं अपनी मिसाल आपको देता हूँ। मैंने 2018 का इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ा, उसके बाद मैंने PTI को एज ए इंडिपेंडेंट ज्वाइन किया। कोई मैंने MP थे ना मैंने कोई वहाँ पे कोई मुझे पोर्टफोलियो मिला, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे खड़ा रहा। 60,000 मैंने आज़ाद वोट लिया था। अभी अनडाउटेडली आपने कहा आपके साथ क्या हुआ, मेरे घर पे यूँ लग रहा है कि जैसे मैं फ़लस्तीन में रह रहा हूँ या कश्मीर में रह रहा हूँ। मेरे घर के अंदर 3 दफ़ा, आज से 3 दिन पहले मेरे घर के अंदर पुलिस दाखिल हुई। तोड़ फोड़, गुंडागर्दी, बदमाशी, फस्तायत, चंगेजियत, बर्बरियत। लेकिन ये क्यों? क्या मैं पाकिस्तानी नहीं हूँ? क्या आप ये समझते हैं कि शौकत बसरा को या हमारे जैसे बाकी लोग हैं, आप इस तरह क्या हम कौम की सर्विस कर रहे हैं? मैं जो बार बार आपको दोनों को बात जवेरिया और मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, हम ब्रेक में बात कर रहे थे, पाकिस्तान कहाँ खड़ा है? आज भूख है, अफलास है। आपका इंडिया आपके साथ है ना? इसको यहाँ तक लाते हुए आखिरी धक्का आपने नहीं दिया। अच्छा, मैं फिर कहता हूँ कि हम भी इंसान हैं, मुझसे गलतियाँ हुई होंगी। ये वाला जिक्र नहीं करते ना? करते हैं, क्यों नहीं करते? अच्छा, क्योंकि आप मौजूद हैं तो जवेरिया, जरा जो जुनूबी पंजाब की सियासत है ना, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन समझ लेते हैं। आपके जो पास आए थे लोग वो चले गए। हमारे रिजवानी साहब हैं, जुनूबी पंजाब के मामलात पर खासी गहरी नजर रखते हैं। रिजवानी साहब, बसरा साहब भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। मुझे ये बताएं, वो जो लोग 2018 में चल के आए थे, उन्होंने वो क्या साफा पहना हुआ था, मफलर पहना हुआ था, खुसरो बख्तियार साहब वगैरह, वो कहाँ हैं आजकल? सारे खामोश हैं, कहाँ चले गए? ये तूफान से पहले की खामोशी तो नहीं है सर? बसरा साहब की बात से कुछ इत्तेफाक हमें करना पड़ेगा, और क्योंकि ये पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि एस्टैब्लिशमेंट जो हमायत है उसे बड़ा, जनूबी पंजाब में जो जीतने वाले लोग थे उसे बड़ा अहम समझते थे, और रेवड़ की सूरत में जहाँ एस्टैब्लिशमेंट का इशारा होता था वहाँ चले जाते थे। जैसे अभी आपने हवाला दिया कि जी वो जनूबी पंजाब सूबा महाज और दूसरी चीज़ें, पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि इमरान खान की जो अभी तक सपोर्ट हासिल है और वोट बैंक है, उसकी वजह से जो जीतने वाले बहुत से घोड़े अभी अपना फैसला नहीं कर रहे, और उसकी वजह से कहीं ना कहीं ये तब्दीली ज़रूर है कि खुल कर नहीं आ रहे। और एक वजह तो ये है, दूसरा ये है कि उनकी जगह नहीं बन रही है, उनको कमिटमेंट दूसरी तरफ से नहीं मिलती है, से ख़ास तौर पे उनको नहीं चाहते हैं। तो ये एश्योरेंस ना होने की वजह से भी ये अनाउंसमेंट नहीं है। हर एक रीज़न है इसका इशारा किया, और एक रीज़न
है जो रिजवानी साहब, मैं आपको जरा सुन नहीं पा रहा, जरा रिकनेक्ट करते हैं आपको, अगर हम आपको एक बात मैंने कही नहीं, रिजवानी साहब मेरे भाई हैं, मेरा खुद चूंकि साउथ पंजाब से तल्लक है और मैं बहुत मीडिया से टच रहा हूँ। मैंने ज़ियाउल हक का दौर तो इतना शायद मुझे याद भी नहीं है, लेकिन मुझे अभी तक ये याद है कि 9th क्लास में था तो लोगों को कोड़े लगते थे, हमारे वहाँ हारूनाबाद में भी लगे। लेकिन जो फस्तायत मैंने अब देखी है कि अगर शौकत बसरा काबू नहीं आया तो शौकत बसरा के बहन को पकड़ लो, भाई माँ को पकड़ लो, अगर वो काबू नहीं हुआ मेरा कारोबार बंद कर दो, मेरा कारोबार बंद नहीं हुआ तो मुझे मेरे घरों के अंदर दाखिल हो जाओ। ये बर्बरियत फस्तायत मैंने कभी नहीं देखी। मैं फिर बार बार कह रहा हूँ, देखें आप, और ये कर कौन रहा है? एक तो मैं बड़ी अहम बात कहना चाहता हूँ, जो हमारे मुखालफीन हैं वो पुलिस वालों के साथ मिलकर जिस तरह ये काम कर रहे हैं, और फिर मैं कहते क्या है, हमें ऊपर से इशारा है। देखिए मैं आप बड़ी अहम बात कहना चाहता हूँ, हमारी फौज दुनिया की बेहतरीन फौज है, वो हमारी सलामती की ज़ामन है, हमारे बॉर्डर्स की ज़मानत। वो ऐसा काम नहीं कर सकते, जो करने वाले हैं वही कर रहे हैं। मैं एक चीज़ ये समझना चाह रहा हूँ कि जो आपका खित्ता है बड़ा वफादार खित्ता है, बड़ा मोहब्बत वाला खुलूस वाला खित्ता है। रिजवानी साहब, ये हर इलेक्शन में ये रिवायत क्यों है कि जिधर को हवा चली, जिधर को इशारा हुआ, हुक्म हुआ, आवाज़ आई, चल पड़े, और इस बार वहाँ हवा है क्या? जाएंगे किस तरफ ज़्यादा लोग? इस्तेहकाम की तरफ? देखिए, ज़्यादा जो लोग आप जो बात कर रहे हैं ना कि जाएंगे किस तरफ, उसमें अभी थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि आपको केयर टेकर सेटअप का जो अनाउंसमेंट है उसे देखना पड़ेगा। और जो जीतने वाले घोड़े हैं, देखें अभी आप बात करें फ़खर इमाम साहब पीटीआई में भी पूरी तरह मुतहरिक नहीं है, लेकिन पीटीआई उन्हें छोड़ी भी नहीं है। इस तरीके से ख्वाजा शहराज महमूद हैं, बहुत से लोग हैं, ज़कात कुल ऐसी हैं जो बिल्कुल ऐसे लगता है कि वो इमरान खान साहब के साथ हैं, लेकिन बहुत से रसूलुल्लाह दरीशक साहब हैं, बहुत सी यकीन दहानियाँ लोगों ने करा रखी हैं, लेकिन टाइम ले रहे हैं। जाएंगे वहाँ जहाँ लग रहा होगा कि आने वाला पॉलिटिकल सिनेरियो बन क्या रहा है, और ख़ास तौर पे केयर टेकर सेटअप, मेरे ख्याल में केयर टेकर सेटअप के बाद यहाँ पे ऐसी चीज़ें होंगी जो कहीं ना कहीं रुख इख्तियार कर रही हूँ। ठीक है, यानी उन 60 और 90 दिन का इंतजार किया जा रहा है, बहुत अहम डेवलपमेंट्स जो हैं वो होने वाली हैं। उबैद, किरण खान हमें ज्वाइन कर रही हैं, क्योंकि मजमूई तौर पर जो हम जनूबी पंजाब तो डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन ओवरऑल इस्लामाबाद में आसिफ अली जरदारी क्या मसरूफियात हैं, ज़रा उनको जानते हैं, समझते हैं कि क्या करने जा रहे हैं वो। किरण बताइए, क्या सूरत हाल है इस्लामाबाद की, और जरदारी साहब के क्या प्लान्स हैं? किरण से हम अब एक वैसे बात बताऊं, अब जनूबी पंजाब की मैं बात किरण को जरा आवाज़ आ गई है, समझ लेते हैं। जी प्लीज़ किरण बोलें। जी बिल्कुल, सियासी सरगर्मियाँ जो हैं वो अपने अरूज पर हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी जो हैं इस वक्त इस्लामाबाद में डेरे जमाए हुए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो भी इस्लामाबाद में पहुंच चुके हैं। मुख्तलिफ लोगों के साथ पीपल्स पार्टी की जो मुलाकातें हैं उसका सिलसिला भी जारी है। कुछ सरकारी मुलाकातें हैं वो हैं, कुछ गैर सरकारी मुलाकातें जो हैं वो भी हो रही हैं, जिसमें मुख्तलिफ लोग शामिल हैं। मौलाना फजलुर रहमान प्राइम मिनिस्टर के साथ भी आसिफ अली जरदारी जो है राब्ते में हैं। और जो इलेक्शंस हैं, क्योंकि असम्बली अपनी मुद्दत जो है 12 अगस्त को रात 12 बजे तवील हो जाएगी, तो अब उसके ऊपर ये फैसला तो हो चुका है। एक तरफ तो ये फैसला हुआ कि 8 अगस्त तक असम्बली जो है वो डिसॉल्व कर दी जाए। सिर्फ जो है मरकज़ की बात नहीं हो रही, जहाँ पे फिर जो 2 सूबाई असम्बलियाँ हैं सिंध और बलूचिस्तान की, उसके ऊपर भी बातचीत चल रही है कि सिंध असम्बली और जो बलूचिस्तान असम्बली है उसको भी एक साथ ही डिसॉल्व किया जाए, और इस तरह से इलेक्शन जो हैं वो एक ही मरतबा एक साथ करवाए जाएँ। इसके ऊपर भी बातचीत चल रही है, क्योंकि अगर हम देखते हैं जो असम्बली है वो अगर 12 अगस्त से पहले डिसॉल्व कर दी जाए तो आर्टिकल 224 ये कहता है कि अगर मुद्दत पे ख़त्म की जाए तो 60 दिन के अंदर इलेक्शन करवाना ज़रूरी है, और अगर पहले डिसॉल्व कर जाए तो इस तरह से हुकूमत को 3 माह जो है मिल जाएंगे निगरान सेटअप को, क्योंकि डेफिनेटली जब इलेक्शंस में जाते हैं तो आपको तैयारियों के लिए 3 से 4 माह तो एटलीस्ट चाहिए होते हैं ताकि आप अपनी कैंपेन्स को रन कर सकें। लेकिन बहरहाल आसिफ अली जरदारी की जो तैयारियां हैं वो सबके सामने हैं, उनकी कोशिश है कि इधर हो रहे हैं, उन्हें किसी तरह से पकड़ लिया जाए, संभाल लिया जाए और लेकर चला जाए। तो किरण आपका बहुत शुक्रिया। अब जरा हम खैबर पख्तूनख्वा की जो सूरत हाल है, पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन की बात करते हैं, जो जल्दी बोला करें क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बीच में अगर वक्फा आ जाए फिर पार्लियामेंटेरियन थोड़ा सा हजम करने में मसला होता है। बिल्कुल वही मैं कहने लगी थी कि आते ही वो कंट्रोवर्शियल हो गई है। नई पार्टी बनी है लेकिन बनते ही बिखरने लगी है। जनाब 8 अरकान ऐसे हैं जिन्होंने पार्टी में शमूलियत की तरदीद कर दी है। पार्टी में शमूलियत से मुतालिक अरकान ने क्या कहा है? इतने लोग आए नहीं है जितने छोड़ के चले गए पहले ही। बहरहाल रिपोर्ट देखें आप। पार्टी बनी, शमूलियत हुई, तरदीद आ गई। ये मुख्तसर सी कहानी है तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस की।
वजीर दिफा रहने वाले और चेयरमैन पीटीआई का भरपूर दिफा करने वाले परवेज खटक ने अपनी तहरीक इंसाफ बनाई तो सब हैरान बल्कि परेशान रह गए। दावा किया गया कि दर्जनों पीटीआई के खिलाड़ी भी नई तहरीक में शामिल होंगे, लेकिन पार्टी बनने के 24 घंटे बाद ही कुछ रहनुमाओं की शमूलियत के हवाले से तरदीद सामने आ गई। मुराद सईद कहते हैं कि मैं कहीं नहीं जा रहा। साबिक सूबाई मुशीर ताज मोहम्मद खान ने भी पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस में शमूलियत की तरदीद की। साबिक अक़लियती एमपीए वजीर ज़ादा ने भी परवेज खटक के साथ जाने की तरदीद की, जबकि आजम खान साबिक रुकने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का भी तरदीदी बयान आया। दूसरी जानिब साबिक एमपीए इफ्तिखार अली मशवानी ने कहा, साबिक एमपीए पीर मुसव्विर भी परवेज खटक के दावे की तरदीद कर रहे हैं। गजन जमाल, फरीद सलाहुद्दीन और अजीजुल्लाह भी पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस में शामिल नहीं हुए। तो ले जी, ये है सूरत हाल खैबर पख्तूनख्वा की नई तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस की। बहरहाल फिदा अदील साहब हमें ज्वाइन करें पेशावर से, वीडियो लिंक पे उनसे बात करते हैं, जानते हैं कि ये पार्लियामेंटेरियंस को जमा करना था, ये तो सादे से जो अरकान है वो भी नहीं आ पा रहे। फिदा अदील साहब, ये हुआ क्या है? परवेज खटक साहब तो इस बात के लिए जाने जाते थे कि उनका जो फुटवर्क है, तंजीमी ढांचा है, वो बड़ा तगड़ा है, फिर ये क्यों हो रहा है कि लोग तरदीद कर रहे हैं आने से पहले ही? देखिए, बहुत सारे जो लोग थे उस इजलास में जो शरीक थे वो अचानक कुछ उस इजलास में शरीक हुए हैं। किसी को लाया गया, कोई पहले से तैयार था, तो बाद में तरदीदों का सिलसिला शुरू हुआ, क्योंकि इस पार्टी की लॉन्चिंग अजीब तरीके से हुई है। एक तो आपको पता है कि जब इस किस्म की कोई सरगर्मी होती है तो मीडिया को बाकायदा मिन्नत करके लाया जाता है कि जी आप आए, हमारी कवरेज करें, हमारी पब्लिसिटी हो। यहाँ से मीडिया को भगाने की कोशिश की गई और यहाँ पर हमने ये भी देखा कि अब जाहिर है कि जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उन्होंने ये भी तो सोचना है ना कि खैबर पख्तूनख्वा में अगर वोट है तो वो पीटीआई का है, तो वो परवेज खटक के नाम का वोट फिर कैसे लेंगे? ये असल में सियासी जो दाव पेच के माहिर तो समझे जाते हैं परवेज खटक साहब, लेकिन जो लोग उनके साथ आस पास दाएं बाएं नजर आए उन्होंने ये एक किस्म का जुआ था, एक किस्म का दाव है कि उन्होंने ये खेला और उन्होंने ये भी सोचा कि आने वाले इलेक्शन में अपने फिदा साहब इसकी एक मिसाल दे दूं, जिंदा मिसाल। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में से वो पीएसपी बनी, पीएसपी में अनीस कायम खानी गए, तंजीमी ढांचे के माहिर, लेकिन वो आप वाली बात जुआ था, कामयाब नहीं हुआ। आज वो दोबारा 90 मरकज़ में बैठे हुए, 90 नहीं खैर भादराबाद वाले मरकज़ में बैठे हुए। तो ये लें जिंदा मिसाल। जी बिल्कुल। और परवेज खटक साहब के साथ जो महमूद खान साहब साबिक वज़ीर आला शामिल हुए हैं, और अब तो कुछ लोगों का यह ख्याल है कि आगाज यहाँ से हुआ था तहरीक इंसाफ की कामयाबी का, खैबर पख्तूनख्वा से। अब खैबर पख्तूनख्वा से ही तहरीक इंसाफ का अंजाम हो गया, ऐसा नहीं है। जमीनी हकायक बिल्कुल इस चीज के बरक्स हैं। पीटीआई का जो वोट बैंक है वो इंटैक्ट है, लेकिन इसका सबूत फिर इलेक्शन की सूरत में सामने आएगा। जाहिर है कि जब बैलेट बॉक्स के अंदर से वोट बरामद होंगे तभी किसी सियासी जमात की मकबूलियत का अंदाजा लगाया जा सकता है। लेकिन जब आप अवामी सर्वे करते हैं, आप आम लोगों से मिलते हैं, आप तहरीक इंसाफ के कारकुनों से मिलते हैं, ठीक है, पार्लियामेंट सही है, यानी अभी मिक्स सी फीलिंग है, लोगों को पता नहीं चल रहा क्या करना है। बहुत शुक्रिया फिदा साहब, हम आपके तज्जिए पे फिदा, कुर्बान, वारी और पता नहीं क्या आप जनूबी पंजाब जाना है आपने दोबारा? जनूबी पंजाब चलते हैं। ये की होगा प्लेयर जनूबी पंजाब, जो जनूबी पंजाब है ना, वहाँ पे पता चलेगा कि होगा क्या और आइंदा किसकी हुकूमत है, ये डोमिनेट करेगा फैक्टर। एक रिपोर्ट दिखाऊं आपको पहले? चलिए रिपोर्ट दिखाएं जी। खैबर पख्तूनख्वा की तरह क्या जनूबी पंजाब में भी कोई नई सियासी खिचड़ी पक रही है? पीटीआई रहनुमाओं की पुरस्कार खामोशी ने शुकूक व शुबहात बढ़ा दिए हैं। जनूबी पंजाब से पीटीआई के अहम नाम खामोश तो कुछ वैसे ही गायब हैं। मुल्तान के 2 MPAs वसीम खान और नदीम कुरैशी शाह महमूद कुरैशी के साथ खड़े हैं। नदीम कुरैशी और वसीम ने पार्टी छोड़ी, ना अब तक पार्टी में नजर आए। खानेवाल से साबिक वफाकी वजीर सैयद फखर इमाम पार्टी में मुतहर्रिक हैं, ना ही जमात छोड़ने का ऐलान किया। करीबी जराये का दावा है कि मुमकिना तौर पर फखर इमाम आजाद हैसियत में इंतखाब लड़ेंगे। लोधरा से साबिक वजीर मुमलिकत शफीक आराई इलाके से ही गायब हो चुके हैं। उनके रुफका कहते हैं शफीक आराई अपना सियासी मुस्तकबिल शाह महमूद कुरैशी के साथ देख रहे हैं, जबकि साबिक MPA आमिर इकबाल शाह भी शफीक आराई के साथ ही इत्तेहाद कायम रखने का फैसला कर चुके हैं। डेरा गाजी खान से PTI की MNA जरताज गुल 10 मई के बाद से शहर में ही नहीं है। जरताज गुल अपने आबाई इलाके वजीरिस्तान वाना में रूपोश। DG खान से साबिक MNA ख्वाजा शिराज महमूद भी पार्टी से अमली तौर पर लाताल्लुक हो चुके हैं, लेकिन ख्वाजा शिराज ने न पार्टी छोड़ी और न नई पार्टी ज्वाइन की। ख्वाजा शिराज मुमकिना तौर पर आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ने का
डीजी खान के अहम साबिक पीटीआई अरकान असेंबली हनीफ पताफी, अहमद अली दरेशक और सैफुद्दीन खोसा ने भी आजाद इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है। अरकान की पुरस्कार खामोशी से लग रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा की तरह जनूबी पंजाब में भी पसे पर्दा कुछ चल रहा है जो नए सियासी महाज का मुमकिन प्लान है। ले जी, तो ये है सूरत हाल, कौन कहाँ छुपा हुआ है, हमने इस रिपोर्ट में ये भी बता दिया आपको। बहरहाल जी, रिजवानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और रिजवानी साहब आज मुकम्मल एहतमाम के साथ हैं। आप देख रही हैं न्यूज़ रूम जो हमने जनूबी पंजाब तक, मुल्तान तक पहुंचा, उनके बैकड्रॉप में आपको नजर आ रहा है। रिजवानी साहब क्या कहने हैं आपके? अब तो न्यूज़ रूम क्लियर भी हो गया। मुझे ये बताएं कि ये जो जनूबी पंजाब पे छाए हुए बादल हैं, ये कब हटेंगे? यहाँ का सियासी मंजरनामा क्लियर कब होगा? और इस वक्त जोड़ तोड़ में सबसे ज़्यादा यहाँ मसरूफ़ कौन है? देखें, इस वक्त तो जो पीटीआई है वो इस वक्त कोशिश कर रही है कि वो इस अंदाज में रहे कि खाशामुद कुरैशी साहब सरवाइव कर जाएं, और उनके साथ बहुत से लोग जुड़े हुए हैं। अगर हम गौर से देखें तो उस वक्त अभी तक बहुत से लोगों ने अनाउंसमेंट नहीं किया कि जैसे हम नदीम कुरैशी साहब का हवाला इस रिपोर्ट में आपने दिया है, साहब का दिया है, मुल्तान से, पंजाब से, इसी लोधरा से भी शफीक कराई और आमिर इकबाल शाह की शाहमूद साहब को देख रहे हैं कि किधर कठिन है। तो ये जो अगर आप अमली तौर पे देखेंगे तो मेरा ख्याल ये है कि पहले भी मैंने कहा, अपनी मैं जोर दे रहा हूँ इस बात में, मेरा अंदाज़ा ये है कि इमरान सेटअप के बाद और जिस अंदाज में आगे मामला चलेंगे, अगर इमरान खान और बतौर पार्टी इलेक्शन में अपनी पार्टी ले जाने में कामयाब हो जाएंगे तो यकीनन ये लोग, उनके साथ कुछ लोग यकीनन चल रहे होंगे, जिससे कुछ नाम हैं। चलें रिजवानी साहब, आप इस सूरत हाल पर नजर रखें, हम आप पे नजर आने वाले दिनों में बात करेंगे, समझेंगे जनूबी पंजाब में क्या हो रहा है। लेकिन मैं एक और पार्टी का जिक्र करते हैं जो कि बंद तो गई बड़े जोरों शोर से, लेकिन उसके बाद हमें कुछ खामोशी नजर आ रही है। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की बात करें, क़याम के बाद कितनी मुस्तहकम हो सकी, एक अहम सवाल है। पार्टी रजिस्टर हुई, ना इसका मंशूर आया, ना अवामी पावर शो किया। सरबराह IPP जहांगीर तरीन हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा रहने और सदर IPP अलीम खान हुकूमती इत्तेहाद से अहलहदगी के हामी हैं। जहांगीर तरीन ग्रुप की बात करें तो साबिक MPS की मुस्लिम लीग नून के टिकट पर इलेक्शन लड़ने की ख्वाहिश वो कर रहे हैं, जिनमें फैसल जब्बाना, लाला ताहिर रंधावा, मेहर असलम जो हैं वो इसमें शामिल हैं। हो क्या रहा है पार्टी के अंदर? राना वहीद हमारे साथ मौजूद हैं। राना वहीद, बताइएगा, पार्टी बड़े जोरों शोर से आई थी लेकिन अब कुछ खामोशी नजर आ रही है, क्या चल रहा है पार्टी के अंदर? जी बिल्कुल, जो है जैसे आपने कहा कि बड़े जोरों शोर से बनी थी और जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए नाम का ऐलान हुआ और उसमें 100 वो लोग इकट्ठे किए गए थे, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि तसलसल नजर आया कि जो मौजूद थे उनमें से भी मुतअद्दिद जो है साबिक MPA रहे हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर अलहदगी का ऐलान किया, उन्होंने तलकी का ऐलान किया और उन्होंने अपनी साफबंदी जो है के साथ जो है वो सीधी कर ली। अब चूंकि 4 से 5 MPA ऐसे हैं जो है वो मुस्लिम नून के साथ राब्ते में है और आइंदा जो इलेक्शन जब भी होगा वो इलेक्शन लड़ने के ख्वाह हैं। जबकि जो यहाँ पे इस्तेकाम पार्टी जो में आई थी उसके अंदर भी जो हमने देखा कि उसके बाद 2-3 दफा दावे तो मंशूर बन रहा है, बाकायदा तौर पर एक अवामी पावर शो किया जाएगा, लेकिन ना तो अभी तक मंशूर है ना ही कोई अवामी पावर शो हमें देखने को मिला। अलबत्ता ये जरूर है कि जो हादी हैं, 2 लोग कबीना के हिस्सा हैं, नुमान लगड़ियाल हैं और ओन चौधरी हैं हैं, उन्होंने एक फैसला जब सामने आया कि एक जो सदर हैं खान, उनकी जानिब से वो इस बात के ख्वाहिशमंद थे कि हुकूमत के साथ अलहदगी की जाए, कि पब्लिक नैरेटिव जो है वो बनाया जा सके। जबकि दूसरी तरफ जो सरपरस्ते आला हैं कि जहांगीर खान तरीन, उनका ये मौक़िफ़ था कि अभी जो है इत्तेहादी ही रहा हुकूमत के साथ चला जाए। तो जो ठीक है, ये तो मामला सबके सामने है। अब आपके कनेक्शन, आप जिस कनेक्शन से कनेक्टेड हैं उसमें भी इस्तेकाम नहीं था, पता नहीं, हम इसको भी देखने की कोशिश करेंगे कि हमारे यहाँ इस्तेकाम क्यों नहीं आ रहा। बहरहाल इस्तेकाम पार्टी से हमारे पास आप फयाजुल हसन चौहान साहब आ गए। फयाज साहब, बहुत शुक्रिया। मुझे शक था मैं गलती से ये ना कह दूं कि आप जहाँ पहले थे वो वाली जमात का मैं नाम ना ले दूं, लेकिन बहरहाल कैसे हैं आप? कितना कोई इस्तेकाम आया आपकी ज़िंदगी में और ये आपकी पार्टी में क्या हो रहा है, ये भी साथ बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले आप अपने चैनल में इस्तेकाम लेकर आए कि अभी तक आपके इक्विपमेंट और आपके पेरिफेरल जो है ना वो इतने अच्छे नहीं है कि ना आपको अपने कॉरेस्पॉन्डेंट की आवाज सुनाई। नहीं, मैंने उसकी आवाज क्लियर सुनी, उसने सारा बताया, अलीम खान किस तरह से अलहदगी चाहते हैं और जहांगीर खान तरीन साहब किस तरह से अलहदगी नहीं चाहते। अपने इक्विपमेंट में इस्तेकाम लिया, मैं अज़र मजाक कह रहा था सर। बात आप चाहते हैं कि इतना इस्तेकाम आ जाए कि आप अलमरा में तकरीर करें, हम दिखाएं और उसके बाद जो है आप
ابھی اللہ پاک کے کرم سے انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا کہ پنجاب کے اندر 150 سے زائد ایم این اے ایم پی اے اور صوبائی اور مرکزی عہدیدار شامل ہو چکے ہیں آئی پی پی میں، اور ابھی کچھ ٹیکٹفلی حکمت عملی کے تحت چیزوں کو تھوڑا سا سلو ڈاؤن رکھا ہوا ہے، اور جیسے ہی آپ کی اسمبلی فارغ ہونی ہے 9 تاریخ کی یا 8 تاریخ کا انہوں نے فیصلہ کر دیا ہے، جو میری رپورٹ ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی آپس میں طے کر چکے ہیں کہ 9 اگست کو اسمبلی ڈیزالو کریں گے. تو جیسے اسمبلی ڈیزالو ہوئے گی آپ کو 1 مہینے کے اندر جو ہے نا ایک واضح فرق پنجاب کی پالیٹکس میں نظر آئے گا، اور اس میں ایک بے تحاشا تعداد ہے، 150 سے زائد ایم این اے ایم پی اے ہیں، اور خصوصاً جو پی ٹی آئی کے جتنے ایم این اے ایم پی اے ہیں 90% سے ابو اس وقت تیار ہو چکے ہیں آئی پی پی کو جوائن کرنے کے لیے، اور اگلے 1-1.5 مہینے کے اندر وہ سب کے سب جو ہے وہ جوائن کریں گے. اچھا چوہان صاحب، تمام تر پارٹیز جو ہیں وہ ان 60 یا 90 دنوں کا انتظار کر رہی ہیں، تو کوئی خاص وجہ ان دنوں میں ہونے کیا جا رہا ہے؟ 60 سے 90 دنوں کا نہیں ہے. ابھی 8 تاریخ کو اگر اسمبلی ڈیزالو ہوگی تو پھر 90 دن کے اندر الیکشن ہوگا. لیکن میں تو پچھلے 6-7 مہینے سے میں پی ٹی آئی میں تھا بھی، تو اس وقت بھی میں یہ کہہ رہا تھا، اور اب بھی میں آپ کو یہ بتا دوں، الیکشن آپ کے جناب 90 دنوں کے اندر نہیں ہو سکیں گے. اچھا. کیونکہ آئین پاکستان کے مطابق، پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے مطابق جب بھی کبھی سینسس پاکستان وہ سینسس کا تو ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. بالکل. اچھا، میں کیونکہ آپ موجود ہیں، میں ذرا آپ سے سمجھنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ نئی پارٹی ہے، ڈیفینیٹلی چیزیں ابھی سیٹل ڈاؤن ہوں گی. یہ جو کابینہ میں رہنا ہے نہیں رہنا ہے، اس پہ کیا ہوا؟ علیم خان صاحب کا الگ موقف تھا؟ دے دیا نا اس میں پارٹی کی. نہیں، وہ پہلے خبر ہی آ گئی کہ علیحدہ ہو رہے ہیں، پھر ترجمان کی خبر کی تردید آئی. اب آپ کی فائنل ڈیسیژن ہو چکا ہے کہ دونوں رہیں گے. 8 تاریخ کو اسمبلی ڈیزالو ہوگی، اس وقت تک کیبنٹ میں رہیں گے. چلیں جی، ٹھیک ہے جی، بہت ہی شکریہ فیاض الحسن چوہان صاحب. دیکھیں، آپ سے ہم نے بات کی اور کنیکشن ڈسٹرب نہیں ہوا، آپ نے شروع میں ہمیں باتیں سنائی، لیکن بہرحال آپ بھی ابھی نئے استحکام کی طرف گئے، آپ میں بھی جلد استحکام آئے گا، ہم دعا کر سکتے ہیں. سپریم کورٹ کا رخ اب ہم کر لیتے ہیں. عبید، فوجی عدالتوں میں جو سویلین ٹرائلز کے خلاف درخواستیں تھیں ان پر سماعت ہوئی ہے، جس میں عدالت نے فل کورٹ تشکیل دینے کی حکومتی استدعا کو مسترد کر دیا ہے. وجہ جو ہے وہ بتائی گئی ہے کہ ججز دستیاب نہیں ہے، اس وجہ سے یہ ممکن نہیں ہے. اور چیف جسٹس نے جو ریمارکس دیے ہیں کہ لیاقت حسین کیس کا کہا گیا ملٹری اتھارٹیز تحقیقات کر سکتی ہیں، ٹرائل نہیں کر سکتی. رپورٹ ہمارے پاس اس حوالے سے ایک موجود ہے، وہ دیکھ لیتے ہیں. چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 6 رکنی بینچ نے خصوصی عدالتوں کے خلاف درخواستوں پر سماعت کی. سماعت کا آغاز ہوا تو درخواست گزار صدر سپریم کورٹ بار عابد زبیری کا کہنا تھا، میں عدالت کی توجہ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر دلانا چاہتا ہوں. آرمی ایکٹ کے تحت سویلین کا ٹرائل نہیں ہو سکتا. جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا، کیا سویلینز کے فوجی ٹرائل کے لیے آئینی ترمیم ہونا ضروری ہے یا ملزم کا دفاع یا افواج کے خلاف تعلق جوڑنا؟ وکیل عابد زبیری بولے، عام شہریوں کا آرٹیکل 175 کے مطابق ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا. چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا، اگر عام شہری ملک کی دفاع کے خلاف کام کریں تو پھر کیا ہوگا؟ وکیل بولے، پھر بھی آئینی ترمیم لازمی ہے، ٹرائل پہلے سول عدالتوں میں ہونا چاہیے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، لیاقت حسین کیس کے مطابق افواج تحویل میں لے کر تفتیش کر سکتی ہیں لیکن ٹرائل نہیں. اٹارنی جنرل منصور عثمان نے فل کورٹ کی استدعا کرتے ہوئے دلائل دیے. جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیے کہ گزشتہ سماعت پر آپ نے ایک ممبر پر اعتراض کیا، اب فل کورٹ بنانے کی استدعا کیسے کر رہے ہیں؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ دستیاب ممبران پر مشتمل بینچ بنانے کی استدعا کی ہے. دریں اثنا عدالت اٹارنی جنرل کی فل کورٹ تشکیل دینے کی استدعا مسترد کر دی. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اس وقت ججز دستیاب نہیں، فل کورٹ تشکیل دینا ناممکن ہے. بعد ازاں عدالت نے فوجی عدالتوں کے خلاف درخواستوں پر مزید سماعت کل تک ملتوی کر دی. بریک پر جانے سے پہلے دن بھر کی کچھ 20 اہم خبریں. پشاور کے علاقے حیات آباد میں ایف سی کی گاڑی کے قریب دھماکہ، 8 افراد زخمی، ہسپتال منتقل کر دیا گیا. قانون نافذ کرنے والے اداروں نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا. قومی اسمبلی 8 اگست کو تحلیل کرنے کا فیصلہ. ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان اسمبلی 5 روز قبل تحلیل کرنے پر اتفاق. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے تردید کر دی. سندھ اسمبلی 8 اگست کو تحلیل کرنے کا امکان. 7 اگست تک رواں اسمبلی کو مدت کے کام مکمل کرنے کی ہدایت. سیکرٹری اسمبلی کو اہم ہدایات مل گئیں. وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی ملاقات. چیئرمین سینٹ نے IMF معاہدے کے لیے وزیر اعظم کو خراج تحسین پیش کیا. سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں میں سویلینز کے خلاف ٹرائل کا کیس. وفاقی حکومت کی فل کورٹ بنانے کی استدعا
मुस्तरद कर दी गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि चीन के एग्जिम बैंक ने मज़ीद $600 मिलियन का कर्जा रोल ओवर कर दिया। मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा हुआ है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खिलाफ गैर शरई ने कहा कि इस काबिल समात करार। इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट का चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी को 20 जुलाई के लिए नोटिस। चेयरमैन PTI के खिलाफ साइफर की तहकीकात में बड़ी पेशरफ्त। FIA को इंक्वायरी करने की इजाजत मिल गई। PTI पार्लियामेंटेरियंस लॉन्चिंग से पहले ही फारिग हो गई। बहुत से अरकान का नई जमात से इजहार ला ताल्लुकी। फवाद चौधरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ। नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल। 20 जुलाई को इलेक्शन कमीशन में पेश होने का हुक्म। आम इंतखाबात पुरानी मरदमशुमारी के तहत होंगे या नई, फैसले के लिए वज़ीर आज़म ने मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास 25 जुलाई को तलब कर लिया। पंजाब में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 30% इजाफे का नोटिफिकेशन जारी। 80 साल से कम उम्र अफराद की पेंशन में 5%, 80 साल से ज़ायद उम्र के रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 20% इजाफा। बिजली मजीद महंगी होने का इम्कान। के इलेक्ट्रिक सारिफीन पर फी यूनिट ₹2.33 इजाफी बोझ डाले जाने का इम्कान। डॉलर की कीमत में इजाफे का सिलसिला जारी। इंटरबैंक में मजीद ₹3.78 महंगा होकर ₹283.04 का हो गया। ओपन मार्केट में ₹4 महंगा होकर ₹290 पर। मुजफ्फरगढ़ में 3 बच्चियों का कत्ल। बच्चियां एक रोज पहले खेलते हुए लापता हुई। आज खाली क्वार्टर से लाशें मिल गईं। निगरान वजीर आला पंजाब का नोटिस। नौशहरा में घरेलू झगड़े पर खातून ने बच्चों के हमराह दरिया में छलांग लगा दी। खातून को बचा लिया गया। 3 बच्चे डूबकर जान बहक। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तारिक फजल चौधरी के बेटे हमजा चौधरी की नमाज जनाजा अदा। सियासी शख्सियात समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तालिबान अफगानिस्तान को दहशतगर्दों की पनाहगाह न बनने दें। अमरीकी वजारत खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान का सऊदी अरब का दौरा। वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। और मानसून बारिशों के दूसरे स्पेल की एंट्री। रावलपिंडी इस्लामाबाद में बारिश। 23 जुलाई तक लाहौर और दीगर इलाकों में भी बारिशें मुतवक्के। कराची में 20 से 22 तक बारिश की पेशगोई। वेलकम बैक। पेशावर हयाताबाद खुदकुश हमले की CCTV फुटेज PNN ने हासिल कर ली है। फुटेज में देखा जा सकता है खुदकुश हमलावर ने गाड़ी FC की गाड़ी के साथ टकरा दी और ये आप CCTV फुटेज के मनासिर टेलीविज़न स्क्रीन्स पे देख सकते हैं। आज पेशावर का इलाका हयाताबाद जहाँ पे खुदकुश धमाका हुआ है अब उसकी CCTV फुटेज सामने आ चुकी है और इस फुटेज में देखा जा सकता है कि किस तरह से ये खुदकुश हमला किया गया है। खुदकुश हमलावर ने गाड़ी FC की गाड़ी के साथ टकराई और उसके बाद एक ज़ोरदार धमाका हुआ। इससे खासा नुकसान भी हुआ है। अब तक की इत्तलात में जो लोग ज़ख्मी हुए हैं उन्हें इब्तदाई तौर पर जो तिब्बी इमदाद दी जा रही हैं करीबी अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। इलाके को कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है और सर्च ऑपरेशन का बाकायदा तौर पर आगाज़ कर दिया गया है। हयाताबाद जहाँ पे खुदकुश हमला हुआ उसकी CCTV फुटेज PNN ने हासिल कर ली है जो कि आप देख सकते हैं। मनाजिर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। पेशावर हयाताबाद के ये मनाजिर हैं। एहतशामुल हक हमें ज्वाइन करें, उनसे मज़ीद तफसील जानते हैं। एहतशाम, अब कहिएगा रेस्क्यू ऑपरेशन की क्या सूरत हाल है? 8 ही ज़ख्मी हैं, बाकी क्या मामलात हैं? एहतशाम हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे तफसील जानने की कोशिश करेंगे। इब्तदाई तौर पर इस धमाके से मुतालिक कुछ भी कहना कबल इस वक्त था, लेकिन अब इस फुटेज को देखकर ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जो गाड़ी थी ये धमाका खेज़ मवाद से भरी हुई थी या धमाका खेज़ मवाद पहने जो खुदकुश बमबार था वो इसमें सवार था और उसने फिर जो ही गाड़ी टकराई तो यहाँ पर एक ज़ोरदार धमाका हुआ। और FC की गाड़ी है जिसमें जवानों को पीछे भी बैठे देखा जा सकता है और यही जवान यहाँ पर ज़ख्मी हुए हैं जिन्हें हस्पताल मुंतकिल किया गया है। पेशावर का यह पोश इलाका हयाताबाद जहाँ पर यह धमाका हुआ और 8 ज़ख्मी इसके हस्पताल लाए गए हैं जहाँ इनका इलाज जारी है। तो बहरहाल दीगर जो कुछ मामलात हैं उनको ज़रा शामिल कर लेते हैं।
آج کے شو میں ایک بار پھر الیکشن ہی کی بات ہو رہی ہے زیادہ تر ہمارے 2 گھنٹے, اس کو ہم نیوز روم الیکشن سیل کہہ دیتے ہیں, یہ کر لیتے ہیں, اس میں ایک ایڈیشن یہ کر لیتے ہیں. لیکن بہرحال الیکشن ہے تو ایسے میں ہوتا یہ ہے, سیاسی پارٹیاں اپنی اپنی کمر کس کے میدان میں اتر جاتی ہیں, اجلاس پر اجلاس ہو رہے ہیں, میٹنگز پر میٹنگز ہو رہی ہیں. یہاں سوال یہ ہے کہ عام انتخابات کس مردم شماری پر کروائی جائیں گے, اس کا جواب الحمدللہ کسی کے پاس نہیں ہے, کیونکہ پرانی مردم شماری نئی مردم شماری یہ ایک بحث چل رہی ہے. اس حوالے سے ایک رپورٹ ہمارے پاس موجود ہے, وہ آپ دیکھیں, آپ کو ذرا تفصیلات پتہ چلیں گے. مردم شماری کے فیصلے پر بھی حکومت نے اہم اجلاس بلا لیا ہے. 25 جولائی کو مشترکہ مفادات کونسل کی بیٹھک ہوگی. حال ہی میں مارچ کے مہینے میں ایک ڈیجیٹل مردم شماری ہو چکی ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا عام انتخابات نئی مردم شماری پر کروائے جائیں گے یا پہلے والے اعداد و شمار ہی استعمال ہوں گے. مختلف سیاسی پارٹیاں خصوصاً MQM بارہا یہ مطالبہ دہرا چکی ہے کہ سندھ میں شہریوں کی گنتی درست نہیں ہوئی اور 2023 کے الیکشن نئی مردم شماری کے نتائج پر ہونے چاہیے. لیکن کیا نئی مردم شماری کے نتائج کے بعد حلقہ بندیوں کا معاملہ پھر سے سر نہیں اٹھائے گا, اور اگر ایسا ہوتا ہے تو 3 ماہ میں الیکشن کیسے کروائے جا سکیں گے؟ اب سوالوں کا جواب تلاش کرنے کے لیے ہی مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس طلب کیا گیا ہے. تو مردم شماری کی ایک گتھی سلجھے گی یا مزید الجھے گی, یہ تو بہرحال سمجھ نہیں آ رہا. لیکن اس پرٹیکولر مسئلے کا جو سب سے بڑا فریق ہے وہ ہے کراچی, اور پھر اس کی ترجمانی کا بیڑا اٹھایا متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے. تو جناب طاہر احمد خان صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, MQM کے رکن ہیں. طاہر بھائی بہت شکریہ آپ کے وقت کا. پرانی والی سے بھی آپ مطمئن نہیں ہیں, نئی والی کو بھی آپ نہیں مانتے, کرنا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا, آپ کے چینل کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارا موقف جاننے کے لیے ہمیں اپنے پروگرام میں مدعو کیا. اپنی بات کے آغاز سے پہلے میں آپ کے چینل کے توسط سے حیات آباد دھماکے کی پرزور الفاظ میں مذمت کروں گا اور زخمیوں کے لیے صحت کی دعا کروں گا. آپ کے سوال پہ آتے ہیں. دیکھیں, مردم شماری نئی کرانے کا مقصد ہی یہ ہے کہ کسی چیز کو, کسی ڈیٹا کو اپڈیٹ کیا جاتا ہے اور نئے لوگوں کو انکلوڈ کیا جاتا ہے. تو اس نئی مردم شماری کے بعد پرانی مردم شماری پہ الیکشن کرانے کا تو کوئی جواز, کوئی تک بالکل بے بنیاد ہے. اور اس بات سے آنے والے انتخابات میں جو پری پول ریگنگ, دھاندلی یا بدنیتی کا جو عنصر ہے وہ صاف نظر آ رہا ہے. صحیح ہے. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شہر میں آپ آبادی کو گن لیں اور گننے کے بعد پھر پچھلی آبادی کو جو کہ اپڈیٹڈ نہیں ہے, اس آبادی کی بنیاد پہ آپ الیکشن کرائیں, تو پھر نئی مردم شماری کا فائدہ کیا ہوا؟ آپ جب تک کراچی کے لوگوں کو پورا نہیں گنیں گے تو آپ کراچی کے لوگوں کو حقوق بھی اس طرح سے نہیں دیں گے. کیا کراچی کو پانی جب ملے گا, انتخابات ہونے چاہیے فیئر, اب پچھتاوے کیا ہوا جب چڑیاں چگ گئی کھیت. مجھے یہ بتائیں کہ ہو گیا, اب تو پیسے لگ گئے, لوگ بندے گن کے چلے گئے, اسمبلی تحلیل ہو رہی ہے, وہ بھی اپروو نہیں ہو رہا, اب آپ کہہ رہے ہیں پھر سے بندے گنو. یہ تو بہت ہی مشکل ہے, وہ بندے گنتے رہے پھر ہم پورا سال. نہیں, میری بات سنیں. اتنے آرام سے ہم چڑیا کو کھیت نہیں اگنے دیں گے. یہ وہ کھیت ہے جو پورے پاکستان کو, نہیں سر, پورے پاکستان کو پالتا ہے یہ شہر, پورے پاکستان کو یہ شہر پالتا ہے. ایسے کسی کو, کسی چڑیا کو, کسی کو بھی ہم اس شہر سے کوئی کھیت نہیں چگنے دیں گے. آپ یہ دیکھیں کہ اس شہر کی آبادی کو 1,47,000 پہ 1,47,00,000 پہ بند کیا جا رہا تھا. مسلسل جتنی دفعہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے اپیل کی, اس شہر کی آبادی کو دوبارہ ٹائم گننے کا بڑھا دیا گیا اور 10 لاکھ لوگوں کا اضافہ ہو جاتا تھا, 10 لاکھ لوگ برآمد ہو جاتے تھے. اس کا مطلب یہ بڑا کلیئر ہے کہ لوگوں کو گنا پراپر نہیں گیا ہے. اور اس کے باوجود جو پرانی مردم شماری ہے اس پہ کرانے کی تو کوئی تک اور کوئی جواز ہی نہیں ہے. اس کا مطلب تو یہ ہے کہ دوبارہ یہ سب کچھ کرنا اچھا, آپ کو پتہ ہے ان کے ناراض قریب ہیں کیوں, آپ بتانا چاہیں گے؟ ضرور. چلیں آپ کے لیے اور باقی سب کے لیے ایک رپورٹ تیار کی ہے, وہ دیکھ لیتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں. آپ نے کہیں نہیں آنا تھا بھائی, آپ کی طرف آ رہا ہوں میں, چڑیا کو کہیں نہیں آنے دیں گے. رپورٹ دیکھتے ہیں. ہم کسی بھی مردم شماری کے اعداد و شمار کو تسلیم نہیں کریں گے. سیاسی ماحول بدلا تو نظریات بھی بدل گئے. بات ہو رہی ہے MQM پاکستان کی. پہلے PTI پھر PDM کے ساتھ حکومت چلائی, اب نئے انتخابات کے لیے MQM روٹھی نظر آ رہی ہے. میڈیا سے گفتگو میں خالد مقبول صدیقی نے خوب گلے شکوے کیے. کہا پرانی مردم شماری کے ساتھ آئندہ الیکشن سے متعلق وفاقی حکومت کا فیصلہ مسترد کر دیا. ہم کسی بھی مردم شماری کے اعداد و شمار کو تسلیم نہیں کریں گے. الیکشن کمیشن سے یہ مطالبہ کرتا ہوں اور متنبع کرتا ہوں
आपने इस खराबी और गलती को दूर नहीं किया गया तो इस शहर में जो इंसाफ की अदम मौजूदगी के बावजूद अमन की जिम्मेदारी हमने ली हुई है, अमन की जिम्मेदारी को शायद फिर पूरा न कर पाए। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सिंध में करप्शन की दास्तान भी छेड़ दी और पीपल्स पार्टी को भी खूब खरी खरी सुनाई गई। मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि वो हालात की नज़ाकत को समझें और इस शहर के अमन की तबाही के अंदर हिस्सेदार न बने, और उन साहब से भी कहता हूँ कि खुदा के लिए शहर पर रहम करें। एमकेएम के रहनुमाओं के बयानात से वाज़ेह है कि मुत्तहिदा ने इलेक्शन की तैयारी शुरू कर दी है। इंतखाबात के लिए बयानिया बनाया जा रहा है और आवाम से वोट लेने के लिए भरपूर मुहिम का आगाज हुआ चाहता है। तो ताहा साहब, फिर ये मामलात तो चले आ रहे हैं, आप आजकल रूठे हुए भी हैं, तहरीक इंसाफ से भी नाराज़ थे। कल मैंने कायम खानी साहब से भी ये पूछा था, पीपल्स पार्टी के साथ आप मुआहदा शुआहदा करके सारे साइन करके गए थे, इनसे भी नाराज़ हो गए। अब आपके पास आखिरी ऑप्शंस फिर बचे क्या हैं? काफ़ी अरसे से ही नाराज़ नज़र आ रहे हैं। जमात के साथ में इत्तेहाद कर लें, मुझे तो अब ये डर लग रहा है। नहीं सर, इतना आप इस बात को इस तरह से देखें कि हमारा मुतालबा तो शहर के लिए, हमें किसी से भी इत्तेहाद करना पड़ा इस शहर की फलाह बहबूद के लिए, हम उससे इत्तेहाद करेंगे। हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आजमाया, हम वही मुतालबात लेके उनके पास गए थे जो मुतालबात उन्होंने पूरे नहीं किए, और वही मुतालबात लेके हम पीडीएम में शामिल हुए। देखें, मेरी बात सुने, इस शहर हमारी क्या, हम कौन सी कोई अपनी ज़ात के लिए हमने कोई बात की है या अपनी तंजीम के लिए कोई बात की है? ना हमारा मुतालबा सियासी है, ना हमारा मुतालबा ज़ाती है। हम तो इस शहर के लिए बात कर रहे हैं कि इस शहर की गिनती को खुदारा पूरा गिने, इस शहर में उन पैराहों को, उन पैरामीटर्स को देखें जिनकी बुनियाद पे किसी शहर की आबादी को गिना जाता है। दूसरी बात, इस शहर के हल्का बंदियों को दुरुस्त करें। ऐसा कैसे हो सकता है कि एक ही शहर में एक एमपीए की सीट जो है वो 55,000 तौर पर ये बड़ा आपका मुतालबा और बड़ा देरीना मुतालबा है, बल्कि आप हर लेवल पे इसको करें। ताहा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो आ गया। अब जरा हम फैसलाबाद से खबर शामिल करना चाह रहे हैं, जहाँ पर एक बैंक डकैती हुई है जिसकी सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। जी बिल्कुल, सीसीटीवी फुटेज आई है। फुटेज में डाकुओं को लूटमाट करते हुए आसानी से देखा जा सकता है। मुलजिमान बैंक से 50 लाख रुपए लूट कर फरार हुए थे। मजीद जान लेते हैं, एहतिशामुल हक हमारे साथ मौजूद हैं। एहतिशाम, बताइएगा, सीसीटीवी फुटेज तो आ गई, गिरफ्तारी हुई कोई अब तक? जी, गिरफ्तारी तो अभी तक कोई नहीं हुई है। सीसीटीवी फुटेज सामने आई है और फुटेज में देखा जा सकता है कि डाकू किस तरह आराम से लूटमार कर रहे हैं, और चूंकि बैंक रॉबरी एक बहुत बड़ी रॉबरी गिनी जाती है और हीनियस क्राइम गिना जाता है, और इसके लिए डाकुओं ने बाकायदा प्लानिंग करनी होती है, और ये नॉर्मली ये समझा जाता है कि जो बड़े लेवल के डाकू हैं वो करते हैं। लेकिन जिस तरह के इन डाकुओं के हुलिये हैं और एक ही मोटरसाइकिल पर बैठकर 3 डाकू आए हैं। सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई है और बहुत बड़ी एक डकैती की वारदात हुई है फैसलाबाद में। और एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, उसके बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक उबैद। अभी एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं, वो है जदीद टेक्नोलॉजी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब ये खतरा है या आसानी, ये अब डिसाइड करना है हमने। बिल्कुल, बहुत से लोगों के लिए आसानी है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिससे अब मुख्तलिफ काम लिए जा रहे हैं। अब तो भाई एंकर्स भी आ रहे हैं, जिसका हमने कल जो आगाज़ है उसमें भी डिस्कस किया। इंडिया में अब 2 एंकर्स भी आ गए हैं। अब इसका इस्तेमाल कैसे किया जाए? इसका जो इनिशियली इस्तेमाल है, कुछ लोग जो है वो इसे बेसिक से बड़ा काम ले रहे हैं। किसी ने कोई पोस्ट लिखवा ली, कोई राइटअप्स लिखवा लिए छोटे मोटे से, फिर इसको आप कह लीजिए, इसका एक नाम है, हम इसको समझेंगे। हमारे साथ हमारे डिजिटल एडिटर हाशिम खान मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। जो कुछ तस्वीरें आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं ना, ये सबूर अकरम है आर्टिस्ट, और ही इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट, आई मस्ट से। ही इज़ 20 ईयर्स ओल्ड और ये 9 साल से पिछले यही काम कर रहे हैं। और बहरहाल जनाब, ये इन्होंने तस्वीरें खींची नहीं है, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ इनका एक स्केच है, एक आइडिया है, खाका है, जिसे इन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ मिलाया, कोलैब किया। एंड देन ये कैसे हुआ? ये आपने रोनाल्डो को जो है वो आम की रेडी पे क्यों बिठाया? Because I wanted to क्या सीन है? put him up with something क्योंकि he is known for a very healthy lifestyle। तो मैंने कहा अगर वो इधर होता तो वो हो सकता है आफ्टर रिटायरमेंट उसका ये एक बिजनेस चल सकता है आम के साथ या किसी फ्रूट एज अ फ्रूट सेलर। अच्छा, मैं सबूर आपसे मजीद बात करना चाहूँगा और मैं समझना चाहूँगा आप ये सब क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, और मतलब बहुत सारे सवाल आते हैं। क्योंकि वो इसलिए कि आप जिस चीज़ के साथ काम कर रहे हैं उससे हमें हमारी ज़िंदगी में बड़ा खतरा है। एंकर्स आ रहे हैं यार अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। क्या सीन है हाशिम साहब, क्या करना है फिर? हम चले जाएँ?
نہیں عبید بالکل بھی آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ دیکھیں اے آئی بالکل ایک ریولیوشن آ رہا ہے اور یہ ایسے کوئی کانسیپٹ نہیں ہے جو کہ بھی ریسنٹ ڈیولپ ہوا ہو. اے آئی کے اوپر تقریباً پچھلے کوئی 70 سال سے کام ہو رہا ہے اگر ہماری جنرل پبلک کو ہم اس کے اوپر اپڈیٹ کریں, لیکن ابھی بالکل ریسنٹلی جو 10 سال ہیں اس کے اندر میجر ڈیولپمنٹ اس کے اندر ہوئی ہے اور آپ دیکھیں گے کہ بہت ساری فیلڈز ہیں جس کے اندر ایکچولی اے آئی نے اپنا ان پٹ دینا شروع کر دیا. اور پہلے تو یہ تھا کہ اسپیسیفک صرف ایک سائنٹیفک سائٹ کے اوپر جو ہے نا لوگ استعمال کرتے تو بہت چھوٹی ایک نیش تھی جو کہ اس کو یوز کری تھی, لیکن اب اٹس اوپن فار جنرل پبلک. اور جنرل پبلک کے اندر بھی دیر آر بیسکلی 3 کیٹیگری جس کے اندر اے آئی بہت زیادہ اسپیڈ سے گرو کر رہی ہے. اس کے اندر اگر نمبر 1 کیٹیگری کو ڈسکس کریں عبید تو اس کے اندر نیچرلی ہمارا بالکل ہماری فیلڈ بھی اس کے اندر آتی ہے اور جس کے اندر کانٹینٹ جنریشن ہوتی ہے اور نیوز کے ریلیٹڈ چیزیں ہوتی ہیں. تو بہت ساری چیزیں جو ہیں کانٹینٹ وائز جو ہے وہ اے آئی بالکل ایکٹیو ہوا ہوا ہے اور اٹس اوپن سورس تو سب کچھ اس کے اوپر ایڈ ہو رہا ہے. سیکنڈ کیٹیگری جس کے اندر ہمارے پاس صبور بھی آج موجود ہیں, ویژولز جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ ہماری انڈسٹری کے اندر ویژولز کتنی امپورٹنس رکھتی ہیں اور جہاں پہ اے آئی انوالوڈ ہو جائے اور اس کی ڈپکشن کرنا شروع کر دے تو وہاں پہ ساری چیزیں بہت آسان ہو جاتی ہیں. تو اچھا نہیں اس کو مطلب اس کو اگر ہم سادہ الفاظ میں میرے جیسا آدمی نا سادہ الفاظ میں سمجھے گا, مجھے گھر جا کے ٹرائی بھی کرنا ہے نا ضرور جو کر رہے ہیں. اب مطلب یہ کیا ہے, آپ جا کے اس کو پورا اس کو اسکیچ دیتے ہیں, بیسکلی میرا جو ایک کوڈنگ ہے بہت مشکل ہے, کیا ہے بہت آسان ہے؟ میں کافی عرصے سے نا اس کے بارے میں ریسرچ کر رہا تھا بیکاز ایز این آرٹسٹ بھی کافی لوگ کنسرن یہ ہوتا تھا کہ اے آئی آ گیا, از اٹ گونا ریپلیس دس یا از اٹ گونا میک لائف بیٹر. اس چیز کو میں نے تھوڑا سا اور ریسرچ کی تو آج سے ہم لوگ کچھ 200 سال پہلے چلے جائے جب پینٹنگ ہوتی تھی اور جب فوٹوگرافی نئی نئی آ رہی تھی تب سیم ڈیبیٹ چلی تھی کہ فوٹوگرافی کا کیمرہ آ گیا ہے تو پینٹنگ بالکل غائب ہو جائے گی یا وہ فوٹوگرافی ہی آئے گا. تب ایبسٹریکٹ پینٹنگ آ گئی تھی. تو آج تک بھی پینٹنگ والی چیز ایک ہیومن ایلیمنٹ آپ کا چلتا ہے. پھر اس کے بعد آج سے 20 سال پہلے جب کمپیوٹرز آئے تھے تو سیم ڈیبیٹ تھی کہ از کمپیوٹر گن ریپلیس لیبر یا کیا بہتری لائے گا. لیکن ہم نے آج دیکھ رہے ہیں جنہوں نے اس ٹائم پہ کمپیوٹر کے ساتھ ایوالو کر لیا تھا وہ آج سی ای اوز بیٹھے میں, جنہوں نے نہیں کیا تھا وہ پیچھے کے پیچھے. تو سیم وہی ڈیبیٹ ہے آج اے آئی اور اس کے بارے میں. تو جب میں نے یہ چیز تو آئی جسٹ وانٹڈ کیونکہ میں ہیلتھ وائز میں کام نہیں کر سک رہا تھا اتنا زیادہ تو میں بیٹھا ہوا آئی اسٹارٹ ریسرچنگ کہ میں کیا چیزیں کر سکتا ہوں بیٹھے بیٹھے. آئی ہیڈ سو مینی آئیڈیاز اباؤٹ فرینچائزز, اباؤٹ ایگزامپل اسپائڈر مین ہو جائے یا کوئی ٹی وی سیریز اسٹرینجر تھنگس ہو جائے. تو آئی وانٹڈ ٹو شو کیس دوز فرینچائزز اگر وہ پاکستان میں بیسڈ ہوں. اوکے. تو حالانکہ میں اسٹوریز تو بہت لکھتا ہوں. اچھا مجھے اس میں ایک چیز بڑی سادہ سی یہ سمجھائیں کہ ایک آئیڈیا ہے جیسے لیٹس سے وہ رونالڈو جو ہیں وہ کسی ریڈی شیڈی پہ بیٹھے ہیں, میں سادہ سادی اس لیے میں آپ سے اس طرح اب میں بھی جا کے اس جو آپ کہہ لیجیے ویب سائٹ ہے یا جو انجن ہے اس کو یہی کمانڈ دوں تو وہ کاپی رائٹ نہیں ہوگا, وہ چیز سیم جنریٹ کرے گا, کچھ ڈفرینٹ کرے گا. مطلب یہ تو یہ نا کہ ملٹیپل پوسٹرز بن گئے رونالڈو کے آم بیچتے ہوئے یا کھاتے ہوئے. اے آئی بیسکلی ایک ایسا ہوتا ہے اس میں ایک ڈیٹا بیس ہوتا ہے جس میں وہ جو آرٹسٹ ہوتے ہیں کچھ ہوتے ہیں انہوں نے اپنی چیزیں سیل کی ہوئی ہوتی ہیں ٹو دیٹ فرم. جیسے اسٹیبل ڈیفیوژن ہے وہ ایک اور اے آئی ایس پلیٹ فارم ہے, اس پہ آپ بھی ہیں. اس کے اندر ایک ڈیٹا بیس ہوتا ہے جس میں سارا آپ کا را مٹیریل ہوتے ہیں. تو اے آئی ایز اے پروگرامنگ وہ ڈفرینٹ چیزیں پکڑ کے نا وہ بنایا تھا. فیسنیٹنگ چیز یہ کہ کبھی کوئی چیز ریزلٹ میچ نہیں کرتا. اچھا. تو آپ جتنے دفعہ کریں گے تو اے آئی از گونا فائنڈ سم تھنگ. اس کو ہم پرومپٹ انجینئرنگ کہتے ہیں. آپ جتنا ڈیٹیلڈ وے میں لکھیں گے اتنا امپورٹنٹ اور اتنا کلوز ٹو ایکچوئل آپ کی یہ چیز بنتی ہے. تو مطلب یہ تو اب اس کو بہت سارے لوگ خطرے کے طور پر لیتے ہیں. آپ انہیں پلیز لاؤڈ اینڈ کلیئر بڑے سادہ الفاظ میں دھیمے مزاج کے ساتھ سمجھائیں. ڈرنے ورنے کی ضرورت, گھبرانا نہیں ہے, یہ آپ کا پیغام ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے عبید, یہ عوام کے لیے یہی میسج ہے, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے. یہ وہ ٹیکنالوجی. اچھا اس کو اڈاپٹ کرنا ہاشم بہت مشکل ہے. یہ مطلب جو بندہ سیل فون چلا رہا ہے یا بہت آسان ہو چکا ہے. دیر آر ملٹیپل ٹیوٹوریلز بھی ہیں اور اگر آپ خود جا کے اس کو ریڈ کریں, اگر آپ کو بیسک نالج ہے کی تو کوئی بھی بندہ اس کو اے آئی کو استعمال کر سکتا ہے. اچھا اس اے آئی میں خود بھی لرننگ کی ہے صلاحیت, یہ خود بھی اڈاپٹ کرتا ہے نا, جو آپ جو اس کو کمانڈ دے رہے ہیں وہ ایک دوستی سی نہیں ہو جاتی آپ کی سسٹم کے ساتھ. دیکھیں جو اے آئی کا بیسک کام ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ہیومن کو ریپلیس کرنا ہے, وہ یہ ہے کہ اس نے میمک کرنا ہے ہیومنس کو. اور اصل کام یہ ہے کہ جو اتنا بڑا ڈیٹا سائز ہوتا ہے, اگر آپ اے آئی کی بات کریں کئی ایسی چیزیں یہ ہے کہ نے اتنی زیادہ ہیلپ کی ہے جہاں پہ جو ریسرچ اگر ہیومن بینگ کو اگر 5 سال یا 10 سال لگے تو آٹومیٹکلی وہ 1 سال کے اندر ساری چیزیں کر دی. کام آسان ہے, جلدی ہو رہا ہے, ریپڈ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, یعنی خطرے وطرے کی کوئی بات نہیں ہے, کوئی ضرورت نہیں ہے, بلکہ اسے اڈاپٹ کرنے کی. صبور اکرم, تھینک یو سو مچ. نو پرابلم. ہاشم صاحب آپ سے تو ہوتی رہے گی, بہت اچھا لگا آپ یہاں پہ آئے, اور آپ جیسے نوجوان جو ہیں وہ یقیناً ہمارا سرمایہ ہے اور آگے ملک انہوں نے ہی سنبھالنا ہے. یقینی طور پر ابھی جنہوں نے سنبھالا ہوا ان سے بہتر بھی کچھ لوگوں نے سنبھالنا ہے. دی نیوز روم سے ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ.